गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेजबान सलमा कौसर और मैं हूं हाफिज नजमुस साकिब। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे, जहां पर भी होंगे खुशबाश होंगे। और चेहरों पर खुशी आज इस वजह से भी है कि आज से वीकेंड का आगाज है और फाइनली लोगों को नींद पूरी करने का मौका मिलेगा, लोगों को भी और नजम को भी आपको भी। Exactly. कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है वसनज्जिश शाकिरीन, और जो लोग शुक्रगुजार हैं बेशक उनको उनका अजर बहुत जल्द मिलने वाला है। तो अगर आपके पास कोई भी चीज़ मौजूद है, आप सबसे पहले तो उसके शुक्रगुजार हों, ये ग्रेटिट्यूड अपने अंदर लेकर आएं। और फिर सब्र और शुक्र का एक ऐसा जज्बा होता है कि आपकी किसी भी मुश्किल में आप हों तो आप सब्र करें, वो मुश्किल हल हो जाती है। और जब खुशी में हों तब आपको भी शुक्र करना चाहिए। और खुशी में एक और चीज़ नहीं करनी चाहिए, जो हज़रत अली का कौल है कि खुशी में कभी भी आपको वादा नहीं करना चाहिए। क्योंकि हम लोग अक्सर ये होता है ना कि कोई भी जॉब किसी को मिलती है, कुछ भी होता है, तो हम लोग फौरी तौर पे ट्रीट का वादा कर देते हैं, बाद में पछता रहे होते हैं तो अच्छा खासा खर्चा हो जाएगा। तो इस चीज़ से, वादों से आप लोगों ने परहेज करना है, वादों से परहेज करना है। और जैसे आपने कहा ना कि खुशी और गमी दोनों चीजें ज़ाहिर है जिंदगी का हिस्सा है, तो आपने हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है। तो आज जो सबसे पहले हम PSL 8 के ये जो मैचेस हो रहे हैं इनकी बात करने वाले हैं, तो इसमें भी कुछ सब्र और शुक्र का मरहला जो है उससे हम गुजर रहे हैं। क्योंकि इस्लामाबाद यूनाइटेड हार तो नहीं गई? नहीं, इस्लामाबाद यूनाइटेड की बात नहीं कर रही मैं, तो लाहौर और क्वेटा की बात कर रही थी। हुआ क्या जनाब कि लाहौर कलंदर्स की फतुहात का सिलसिला जारी है, तो उन्होंने शुक्र अदा करना है अल्लाह ताला का। और क्वेटा की तरफ से जो है वो हम सब्र की तवक्को करते हैं, क्योंकि ये वाला मैच उन्होंने हारा है 17 रन से। और शानदार बैटिंग की है सिकंदर रजा ने, जो कि मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए हैं। और ये जो एक और कामयाबी थी, ये मैच 18वां था। यस, 10 पॉइंट्स के 7 पॉइंट्स टेबल पर लाहौर कलंदर्स की पहली पोजीशन है और क्वेटा ग्लैडिएटर्स की 6 मैचेस में 5वीं नाकामी है और आखिरी नंबर पर इस वक्त मौजूद है। इसके अलावा आज के मैच की अगर हम लोग बात करें तो आज इस्लामाबाद यूनाइटेड और कराची किंग्स की टीमें आज रावलपिंडी में मद्दे मुकाबल होंगी। रावलपिंडी वाले जाके मैच एंजॉय कर सकते हैं, देख सकते हैं, वरना PTV स्पोर्ट पर 7 बजे ये मैच शुरू होगा और बराह रास्त दिखाया जाएगा। 5 मैचेस में 3 फतुहात के साथ पॉइंट्स टेबल पर इस्लामाबाद यूनाइटेड की तीसरी पोजीशन है, जबकि कराची किंग्स की टीम का 7 में से 2 मैच जीतकर 5वें नंबर पर मौजूद हैं इस वक्त पॉइंट्स टेबल में। ये थी PSL के हवाले से अपडेट। और PSL जो है वो लोग एंजॉय कर रहे हैं, बढ़ चढ़ कर उसमें हिस्सा ले रहे हैं। आप लोग भी जाएं, ज़रूर इसको एंजॉय करें और देखें। आज का दिन वाइल्ड लाइफ के हवाले से भी मनाया जा रहा है, जंगली हयात। और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में जंगली हयात का ये दिन मनाया जाता है, जिसका मकसद है कि जंगली हयात का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए और फिर उनकी वो तेज़ी से बढ़ती हुई जो रोकथाम है, जो शिकार है ना, उसको रोकने के लिए किया जाए। तो इसी हवाले से सदफ अफजल की रिपोर्ट है, आप लोग देखें। जंगली हयात और इंसानों का आपस में गहरा ताल्लुक है। जंगली हयात माहौल की बका के साथ साथ हमारा भी तहफ़्फ़ुज़ करती है। ये दिन मनाने का मकसद जानवरों, परिंदों और तेजी से मादूम होती जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अवामी शऊर उजागर करना है। एक सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीलियों के सबब अनवाओ इकसाम के परिंदे और जानवर मादूम होते जा रहे हैं। लेकिन बात करें अगर वफाकी दारुल हुकूमत की, इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड का कहना है कि यहाँ गुज़श्ता बरसों के दौरान तेंदुओं समेत चंद दूसरे जानवरों की तादाद में कदरे इजाफा हुआ है। कोविड के दौरान हमारे पास लेपर्ड्स की तादाद बढ़ने में देखी गई। वी हैव बार्किंग डियर्स, इवन पेंगुलिन हमने दोबारा देखे हैं, उसके निशानात। वाइल्ड बोर की तादाद बढ़ गई है। हमारे पास 40 पर्सनल का स्टाफ है जिन्होंने ये इंश्योर करना है इस्लामाबाद में वाइल्ड लाइफ की हंटिंग ना हो, फॉरेस्ट फायर्स ना हो, इलीगल वुड कटिंग ना हो, प्रोटेक्शन बेहतर हो। पिछले साल फायर्स भी कम लगी हैं, फायर्स लगी हैं, लेकिन हमने रिस्पांस टाइम बहुत अच्छा था, हमने उन्हें जल्दी कंट्रोल किया। जंगली हयात हमारे माहौल की बका के जामिन हैं। सदफ अफजल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ का दिन, यानी इस दिन हम ये अहद करते हैं कि हमने जानवरों की ज़िंदगी को महफूज बनाना है। लेकिन हमारे पड़ोस में एक मुल्क ऐसा भी है जिसे इंसानों की ज़िंदगी को महफूज बनाने का भी पास नहीं, इंसानियत का पास भी नहीं। ना सिर्फ इंसानों पर जुल्म होता है, बल्कि किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो हैं वो भारत में महफूज नहीं है। कश्मीर की मिसाल ले लें, आसपास की रियासतों की मिसाल ले लें, कहीं पे भी। अच्छा, क्योंकि पड़ोसी ममालिक की, आसपास की रियासतों की बात हो रही है, तो
तो पाकिस्तान, क्योंकि भारत हमारा हमसाया मुल्क है, तो पाकिस्तान भी इस शर से महफूज नहीं है। आज 3 मार्च है। 3 मार्च का दिन इसलिए भी इम्पोर्टेंट है कि आज से ठीक 7 साल पहले 2016 में आज ही के दिन हमने कुलभूषण को गिरफ्तार किया। कुलभूषण यादव जो कि भारतीय जासूस था, हुसैन मुबारक का नाम लेकर वो अपने साथ और मौजूद था चाबहार में, जहां से उसकी गिरफ्तारी मुमकिन हुई। बेशुमार कार्रवाइयां ऐसी थीं जो कि तखरीबकारी की थी और उसमें कुलभूषण यादव मुलव्विस रहा। 3 मार्च 2016 को पाकिस्तानी एजेंसियों ने चमन के इलाके माशखिल से कुलभूषण यादव को गिरफ्तार कर लिया। बिल्कुल जी, कुलभूषण यादव भारतीय नेवी का कमांडर रैंक का हाजिर सर्विस अफसर था, जिसको 53 साल कुलभूषण यादव को 2003 से भारतीय एजेंसी रॉ के लिए पाकिस्तान में मुनज़्ज़म दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्विस किया गया। 2003 में चाबहार ईरान में जाली पासपोर्ट पर दाखिले के बाद स्क्रैप के कारोबार की आड़ में बलूच अलहदगी पसंदों का नेटवर्क इसने शुरू किया। फिर उसके बाद पाकिस्तानी एजेंसियों ने 9 साल की कोशिशों के बाद कुलभूषण यादव को कामयाबी से ट्रैप किया, जिसके बाद रॉ की तरफ से पाकिस्तान में दहशतगर्दी का एतराफ भी कुलभूषण यादव की तरफ से किया गया। अच्छा, उसके बाद कुलभूषण ने यह बताया कि हमारा हदफ सी पैक था, गवादर बंदरगाह थी और बलूचिस्तान में अलहदगी पसंद तहरीक को हवा देना था। साथ ही साथ ये भी उसने जिक्र किया कि रॉ का पाकिस्तान में इंतशार फैलाने और मासूम पाकिस्तानियों के खून बहाने का इरादा था। सितंबर 2016 में पाकिस्तान ने कुलभूषण यादव और रॉ की पाकिस्तान में दहशतगर्दाना कार्रवाइयों पर मबनी डोजियर भी अक़वाम मुत्तहिदा के हवाले किया था। भारत ने कुलभूषण यादव को भारतीय शहरी तस्लीम करने से इनकार कर दिया था और 10 अप्रैल 2017 की बात है जब पाकिस्तान की तरफ से कुलभूषण की सजाए मौत के ऐलान पर भारत में एक खलबली मच गई थी। फिर भारत का कुलभूषण यादव का मुकदमा लड़ना पाकिस्तान में भारत की तरफ से दहशतगर्दाना कार्रवाइयों का एतराफ है, जिसको पहले डिनाई किया गया। आला ओहदे के हाजिर सर्विस इंटेलिजेंस ऑफिसर का पाकिस्तान में गिरफ्तार हो जाना रॉ का पाकिस्तान में इंतशार और दहशतगर्दी फैलाने का सबूत है। माजी में श्रीलंका, नेपाल, म्यांमार में भी भारत पर दहशतगर्दी का इल्जाम लग चुका है और 11 जनवरी 2023 को म्यांमार ने भारत में मौजूद दहशतगर्दों के ट्रेनिंग कैंप पर स्ट्राइक भी की थी। और इसके अलावा कुछ सवालात भी जन्म लेते हैं सारी सूरत हाल से। सवालात ये जन्म लेते हैं कि क्या अगर आलमी बरादरी भारत के हमसायों की तरफ से इसके खिलाफ दहशतगर्दी की शिकायत सुने तो क्या इस पर कोई एक्शन लिया जाएगा। और दूसरा सवाल ये है कि क्या हिंदुत्व नजरिए के तहत पनपता हिंदुस्तान दहशतगर्दी के जरिए खित्ते में इंतशार फैलाकर आलमी अमन के लिए खतरा नहीं बन गया। ये अक़वाम आलम के लिए सवाल है, यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल के लिए सवाल है। हम लोग सिर्फ कश्मीर के मसले को नहीं उजागर करते, हम लोग आसाम की बात ले लें, हम लोग बांग्लादेश में सूरत हाल देख लें, श्रीलंका की सूरत हाल देख लें, पाकिस्तान की देख लें, ईरान की देख लें, इवन अफगानिस्तान की देख लें। हर मुल्क जो है वो भारत से तंग है, तो भारत के ऊपर क्यों नहीं इंटरनेशनल इन्फ्लुएंस डाला जाता। ये जो इतने बड़े बड़े लोग बैठे हैं, ये सैंक्शंस लगनी चाहिए। इवन जिस तरीके से ईरान पर पाबंदी लगी है, आप भारत पे क्यों नहीं पाबंदी लगा सकते। एक बहुत बड़ा सवाल है और इसके ऊपर डिबेट्स होती रहेंगी और आज के दिन भी आप लोग इसके हवाले से पीटीवी पे भी देखते रहेंगे। अगली खबर जो है वो इंटरेस्टिंग है टेक्नोलॉजी के हवाले से, और टेक्नोलॉजी इतनी तरक्की कर चुकी है सलमा कि अब सुपर कार का कॉन्सेप्ट बनाया जा रहा है। और सुपर कार के कॉन्सेप्ट में क्या चीज हो सकती है, आपके जहन में क्या आता है? मेरे ख्याल में ये हो सकता है कि सुपर कार उड़ने वाली सुपर कार होगी। उड़ने वाली सुपर कार तो है, लेकिन आपको अगर मैं ये बताऊं कि आप यहां से बैठ के अपनी कार को दुबई में या जर्मनी में किसी और मुल्क में कंट्रोल कर सकती हैं, तो आपको कैसा लगेगा? मैं फिर पता है क्या करूंगी, अगर मुझे ये खबर मिलेगी तो मैं 3-4 कार्स लेके दुबई में कैब सर्विस के साथ लगा दूंगी और इधर बैठ के ऑपरेट करूंगी, पैसे कमाऊंगी। क्या बात है। तो इसी तरीके की खबर ये है कि स्पेन में बैठकर जर्मनी में कार को कंट्रोल किया गया है और कार बनाने वाली ये जर्मन कंपनी है जिनका ये हैरानकुन कारनामा है। आप लोग देख सकते हैं टीवी स्क्रीन पर, इसको कंट्रोल किया जा रहा है। ये जो आप लोगों के सामने विजुअल्स आ रही हैं, ये विजुअल कंट्रोलिंग पैनल जो है ये स्पेन के अंदर मौजूद था, ये स्क्रीन भी स्पेन के अंदर लगी थी, जबकि जो कार की वीडियो आपको नजर आ रही है वो जर्मन जो है वो कार है और जर्मनी के अंदर उसको ड्राइव किया जा रहा है। वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। दैट मीन्स कि आपने अगर बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से अदरवाइज भी अगर हम ऑफिस में बैठे हैं, हमारा कोई फैमिली मेंबर ट्रैवल करना चाहता है तो हम इधर ही ना अपनी टेबल के नीचे एक स्टीयरिंग रखेंगे और यहाँ से ड्राइव करते करते उनको पहुंचा देंगे अपनी मंजिल पे। तो ये भी एक एडवांटेज है इस टेक्नोलॉजी का। ज़ाहिर है अब ये पूरी दुनिया में आ जाएगी तो बहुत अच्छा होगा। अच्छा, ये सारी चीजें जो फैसिलिटीज होती हैं, टेक्नोलॉजी होती है, इसके लिए एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, वो होता है सेंसस। यानी आपको पता हो कि आपके मुल्क में कितने लोग रहते हैं, कितने इंसान रहते हैं, और सेंसस के बाद आपकी जब एस्टिमेशन मुकम्मल हो जाती है उसके बाद आप तालीम की, सेहत की, इंफ्रास्ट्रक्चर की, हर तरह की सहूलियात बेहतर तरीके से डिलीवर
कवर कर पाते हैं। अब सेंसस चूंकि पाकिस्तान में पहले हर 10 साल के बाद होता था, लेकिन इस बार 5 साल के बाद ये सेंसस होने जा रहा है और डिजिटल खाना और मरदमशुमारी का आगाज हो चुका है। अब ये जो डिजिटल वर्ड है ना, इसमें कुछ चीज़ें समझने की भी ज़रूरत है कि ये डिजिटल तो है, लेकिन फिजिकली जाके फैमिलीज़ को चेक करना, वहाँ पे कितने लोग रहते हैं, फिर उनका शुमार कहाँ पे होगा, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। तो इन सवालात को भी एड्रेस करने की आज कोशिश करेंगे कि जो इंसान जहाँ पे रहता है और उसकी फैमिली जहाँ पे रहती है तो उसका शुमार कहाँ पे होगा, एक बात। दूसरी ये कि ये डिजिटल किस तरह से, एक तो आप अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं, लॉग इन कर सकते हैं और अपनी डिटेल्स, अपना फैमिली का डाटा एंटर कर सकते हैं ऑनलाइन। और दूसरी बात ये कि आपके पास जो भी लोग आएंगे आपके सेंसस के लिए, जो आपकी फैमिली के मेंबर्स कितने हैं वो काउंट करने के लिए, उनके पास टैबलेट्स मौजूद हैं, आपका डाटा डायरेक्ट एंटर हो रहा है। तो एक तो ये फास्टेस्ट तरीकाकार होगा क्योंकि टेक्नोलॉजी ज़ाहिर है तरक्की कर रही है, तो इसके साथ साथ इसका इस्तेमाल भी इसी तरह बढ़ता जा रहा है मुख्तलिफ हवालों से। तो जो सवालात हमारे जहन में आज उनको एड्रेस करने की बिल्कुल जी, आज हम उनको एड्रेस भी करेंगे। कल हमने आप तक खबर पहुंचाई थी, आज उसको डिटेल में डिस्कस किया जाएगा और इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं मेंबर्स सपोर्ट सर्विसेज रिसोर्स मैनेजमेंट फोकल पर्सन ऑफ डिजिटल सेंसस, ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन ऑफ पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स। इसके अलावा 20+ ईयर का एक्सपीरियंस है मल्टीपल फील्ड्स में, लाइक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजमेंट, एडमिनिस्ट्रेशन, कोऑर्डिनेशन, डेवलपमेंट एंड नॉन डेवलपमेंट वर्क। उसके अलावा हेड भी सर्व कर चुके हैं डिपार्टमेंट ऑफ आईटी बोर्ड इन खैबर पख्तूनख्वा। हमें ज्वाइन कर रहे हैं बात करने के लिए तर्जुमान पाकिस्तान इदारा शुमारियात जनाब मोहम्मद सरवर गोंदल साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम गुड मॉर्निंग, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। बहुत शुक्रिया आप लोगों ने बुलाया। इंडीड पाकिस्तान एक चीज़ अचीव करने जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, डिजिटल कंसेंसस, जिसके ऊपर काफ़ी अरसे से बात हो रही थी, लेकिन मैं आपसे जानना चाहूँगा इनिशियल पॉइंट्स क्या थे इसके। अब ये देखें कि आपके इल्म में है कि जो पिछली हमारी सेंसस हुई थी 2017 में, उसके ऊपर मुख्तलिफ हमारे जो स्टेक होल्डर्स थे उनको इस पे कुछ रिजर्वेशन थी, कुछ जेन्युइन भी होंगी और कुछ क्योंकि कम्युनिकेशन गैप जब होता है तो उससे भी चीज़ें जो है वो पहुंचती नहीं हैं। और दूसरी ये बात है कि जब तक आपके पास आप टेक्नोलॉजी का यूज़ नहीं करते तो आप एविडेंस नहीं प्रोवाइड कर सकते। तो आप ये देखें कि हमारा जो इदारा शुमारियात, क्योंकि पिछला जो सेंसस हुआ उसको जब हम उस कैबिनेट की कमेटी पिछली गवर्नमेंट ने बनाई, तो उस कमेटी को जब हम अपने रिज़ल्ट अप्रूव कराने के लिए हम उनके साथ डेलिब्रेशंस करते थे तो उनकी जो उनके मसाइल थे उनको समझ नहीं आ रही थी कि ये पिछली सेंसस क्या है। तो उस वक़्त हमें ये समझ आई कि अगर आप अगली सेंसस लेटेस्ट टूल टेक्निक्स के साथ करते हैं तो आप फिर हर एक बंदे को उसका एविडेंस दे सकते हैं। आगे मैं ये भी बताना चाहूँगा कि इदारा शुमारियात ने जो स्मार्ट लॉकडाउन हुआ था पाकिस्तान के अंदर, उसके जो मेन उसके जो हीट मैप होते थे वो इदारा शुमारियात जो है वो बनाता था, क्योंकि मैं उस टीम को लीड करता था और इस कंसेप्ट के साथ हम लेके आए थे। तो हमारे पास ये नॉलेज था कि कैसे आप जो है इसको ट्रैक कर सकते हैं। अगर आपके जो इनोमरेटर्स हैं उनको आप ट्रैक करें कि वो किधर गए हैं, उनके हाथ में टैबलेट हो और वो जहाँ पे जाएं किस घर पे कितनी देर खड़े रहें, कौन सा डाटा लेते हैं और उस डाटे को और घर को जियो टैग करें, तो आप उसको एविडेंस बेस उसके लिए आप लोगों को बता सकते हैं और सारी चीज़ें। तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने एक कमेटी बनाई जिसको सेंसस एडवाइजरी कमेटी कहते हैं और उसमें हमारे तमाम सूबों के डेमोग्राफर और जितने हमारे स्टेक होल्डर्स थे वो उसमें शामिल हुए। और दुनिया की जो सेंसस होती हैं, क्योंकि सेंसस पाकिस्तान में नहीं होती ये क्योंकि इंटरनेशनल एक्सरसाइज है, लेकिन मैं आपकी वसातत से आपको बताना चाहूँगा कि सबसे पहली जो सेंसस थी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने की थी। तो ये इसकी हिस्ट्री यहाँ से स्टार्ट होती है। तो अब पूरी दुनिया में ये सेंसस होती है और इसके यूनिवर्सल इसके रूल्स हैं कि आपने कैसी सेंसस जो है वो करनी है। तो हमने पूरी दुनिया की जो कंपैरेटिव स्टडीज़ की, इवन विज़िट किए, इजिप्ट का किया, थाईलैंड, बाकी इसके साथ साउथ अफ्रीका, जिन लोगों ने इस पे काम किया, तो उस बेस पे हमने कंपैरेटिव स्टडीज़ की कि आपके डाटा कलेक्शन के मॉडल्स कौन से होने चाहिए। यानी आप ये देखें कि जो पिछली आपके 6 सेंसस हुई हैं उस पे आपने पेपर बेस किया है। अभी ये आपकी लेटेस्ट टूल टेक्निक से दुनिया तरक्की कर गई है। अगर आप अपनी चीज़ों को ट्रांसपेरेंट बनाना चाहते हैं, आप अपने रिजल्ट्स को क्रेडिबल बनाना चाहते हैं, तो यकीनन ये ज़रूरी है कि आपको टेक्नोलॉजी का यूज़ करना पड़ेगा। नो डाउट से टेक्नोलॉजी के बगैर हम आगे बढ़ नहीं सकते। अच्छा, पहले हर 10 साल के बाद सेंसस होता था, अभी 5 साल के बाद हो रहा है। तो 5 साल के बाद करने का एक तो पर्पस क्या है और फिर इन 5 सालों में क्या क्या तब्दीलियाँ आ चुकी हैं जिनको हमें अडॉप्ट करना ज़रूरी था, और फिर इसके एक्सपेंसेस।
आप ये देखें कि एक तो मैं आपको बताना चाहूँ कि लोग जो 10 साल के बाद, पहले 10 साल के बाद होती थी, वो भी कोई आइन में ये नहीं लिखा हुआ, ये मतलब कि क्या आइन में ये था कि अगर आइन में होता तो पिछली 19 साल बाद ना होती। तो ये अभी तमाम जितने कंट्रीज़ हैं वो मूव कर रहे हैं कि सेंसस 5 साल बाद होनी चाहिए। उसकी वजह क्या है? अगर आपने एविडेंस बेस्ड डिसीजन मेकिंग करनी है, आपने डेटा बेस के ऊपर जाके आपने ये डिसीजन मेकिंग करनी है, तो 10 साल बाद तो आपके, अब दुनिया इतनी जल्दी चेंज हो जाती है, 10 साल बाद तो आपका सारा डाटा नीचे से चेंज हो जाता है। तो एक तो ये है। दूसरा ये भी था कि जब आपके स्टेक होल्डर, ये देखें जो सेंसस है ना, ये एक एक्सरसाइज नहीं है, ये इकाइयों को इकट्ठा करने का नाम है। क्योंकि आप ये देखें कि आपकी अगर तमाम इकाइयाँ जो हैं, इंक्लूडिंग आपका AJK और GB, अगर उनको एक जो एक्सरसाइज होती, इतनी बड़ी एक्सरसाइज होती है, उस पे यकीन ना हो, उसकी ट्रांसपेरेंसी पे सवाल उठने शुरू हो जाए, तो बजट मैटर नहीं करता कौमों के लिए। कौमों के लिए मैटर करता है कि आप कैसे इत्तेहाद बनाते हैं, कैसे इत्तेफाक कराते हैं, कैसे कौमें मिल के चलती हैं। तो ये असल जो है इसकी मेन वजह बनी कि अगर कुछ इकाइयों को या किसी एक को भी उस पर एतराज़ है, और आप ये देखें कि जो सेंसस है उसी के ऊपर आपकी रिप्रेजेंटेशन सीटें आपकी कौमी असम्बली की, सूबाई असम्बली की सीटें आपकी होती हैं, इसी पे आपका NFC अवार्ड होता है, इसी पे आपका सिविल सर्विस कोटा जो है वो होता है। तो ये भी एक वजह है। तो मतलब इस दफ़ा सर हम बेहतरी की उम्मीद कर रहे हैं डिजिटल के, क्योंकि लास्ट टाइम 2017 की जो थी वो यही मसला था कि तमाम स्टेक होल्डर खासतौर पे सूबे। नहीं जी, हम सिर्फ बेहतरी की उम्मीद नहीं कर रहे, हमने अब ये देखें कि इसकी जितनी सिफारिशात थी, जो वो तमाम सिफारिशात के आपने डाटा कैसे कलेक्ट करना है, आपने स्टेक होल्डर को कैसे एंगेजमेंट उनकी करनी है, यानी कम्युनिकेशन गैप आपने कैसे ख़त्म करने हैं। फील्ड के अंदर मैं ये बताऊं कि ये जो फील्ड की एक्टिविटी होती है ये सूबे करते हैं। यानी आपके वहाँ सूबे जो होते हैं उनके जो इनोमरेटर्स हैं, टीचर्स हैं, वो लोगों के घरों में जाते हैं। अभी इस दफ़ा तो टैबलेट बेस पे डाटा कलेक्ट कर रहे हैं। इस दफ़ा तो मैंने भी देखा ग्रेजुएट तलबा भी आप लोग शामिल कर रहे हैं इसके अंदर। ये देखें कि ये एक्सरसाइज क्योंकि इस तरह की है तो आपको मुझे टेक्नोलॉजी का भी वो है, लेकिन उनको बैक एंड पे रखा जाता है क्योंकि ये सूबे करते हैं, तो वहाँ पे उनके एम्प्लॉइज जो होते हैं वो हमारे साथ होते हैं। तो ये जो अभी आपने कहा है, तो इसका हमने बंदोबस्त किया, इस तरह किया कि आपने ये डिजिटल सेंसस हो रही पूरे पाकिस्तान के अंदर 1,21,000 इनोमरेटर हमारे साथ काम कर रहे हैं। अब 1,21,000 इनोमरेटर्स को जो सूबाई हुकूमतों के ज़्यादातर ये हमारे असाज़ा इकराम होते हैं जो हमारे साथ काम करते हैं, तो उनको मोर देन 1000 वेन्यूज़ पे पूरे पाकिस्तान के अंदर ट्रेनिंग करानी थी। ये इटसेल्फ एक इतना बड़ा था कि आपने देखें डिजिटल हो रही है ना, तो आपने इसका मतलब आपको उस वेन्यू पे लैपटॉप चाहिए, आपको मल्टीमीडिया चाहिए, आपको टैबलेट चाहिए, आपको फिर ट्रेनर उस तरह के चाहिए। तो अभी हमने तमाम लोगों को जब ट्रेनिंग कराई तो यस ये बड़ा एक इशू था, लेकिन अभी हमारे लोग जो है वो उस लेवल पे, हमारे टीचर उस लेवल पे आ चुके हैं जो IT ग्रेजुएट होते हैं, इसलिए हमें कोई इस तरह का इशू नहीं, प्रॉब्लम नहीं होगी इंशाल्लाह। सर एक इसमें पॉइंट था डीजीयूज गिनती का कॉन्सेप्ट, ये कॉन्सेप्ट क्या है और किस तरीके से क्राइटेरिया में कंसीडर किया जाएगा? क्योंकि यहाँ पर ये भी मेंशन है कि जिसके पास ID कार्ड है, जिसके पास नहीं है, वो दोनों कंसीडर हो रहे हैं, ऑब्वियसली पाकिस्तान के हिस्सा हैं, और वो लोग भी कंसीडर हो रहे हैं। अब इसमें रिहाइश कितने अरसे की है, आप 6 माह का टाइम है, वो तमाम ये थोड़ी सी कन्फ्यूजन है। इसको असल में ना सेंसस के पर्पस को समझना पड़ेगा जी। सेंसस का पर्पस क्या है कि पॉलिसी प्लानिंग करना। ठीक है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जब ये पहली दफ़ा सेंसस की थी तो उन्होंने क्यों की थी कि इन लोगों का अनाज कैसे उगाना है, गला, बाकी सारी चीज़ों करने के लिए। तो असल पर्पस जो है ना, जो पूरी दुनिया के UN प्रिंसिपल्स हैं, उसमें सेंसस का पर्पस है पॉलिसी प्लानिंग करना। यानी आप पहले अपनी मौजूदा जो फैसिलिटीज़ हैं, लोगों को गिनेंगे, फैसिलिटीज़ देखेंगे, तो आपको पता चलेगा भी अभी हमारा जो क्वेश्चनर है, हम आपके घर जाते हैं तो हम आपसे पहले आपकी फैसिलिटीज़ के बारे में पूछते हैं, आपके बच्चों के, उनके एजुकेशन, फिर आपके घर का करैक्टरिस्टिक, कितने कच्चे घर, कितने पक्के घर, आपके घर में साफ पानी के ज़राए, आपके घर के अंदर ज़राए अबलाग, आपके इंटरनेट। तो आप ये देखें, जब आप सारी ये चीज़ें आप पूछ लेते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि करंट सिचुएशन आपको समझ आ जाती है। तो फिर आगे आप क्या करेंगे कि इस पे आप पॉलिसी प्लानिंग करेंगे। आपको पता लगेगा कि
کہ فلاں ایریا میں صاف پانی کی اسکیمیں منصوبہ یاد کرانے ہیں، یہاں پہ اس ایج بریکٹ کے بچے اتنے ہیں تو اس کا مطلب ہے آگے ان کو سکول چاہیے ہوگا، کالج چاہیے ہوگا، ان کو ہیلتھ سروسز کی سہولیات جو ہے وہ میسر کرنی ہے. تو اس دفعہ آپ کو یہ اتنی بڑی ایکسرسائز ہے کہ آپ ہر گھر کو جیو ٹیگ کر رہے ہیں. یعنی آپ بتا رہے ہیں جیو ٹیگ کیا، یہ سکول ہے، یہ کالج ہے، یہ مسجد ہے، یہ فیکٹری ہے، تو آپ کو میپ کے اوپر یہ ساری چیزیں نظر آئیں گی. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ ایک ڈسین بننے جا رہا ہے، ڈسین سپورٹ سسٹم بننے جا رہا ہے. یعنی آپ کا سکیم بننے جا رہی ہے تو آپ اپنی خواہش کے ساتھ سکیم نہیں بنا سکتے. آپ کے ہیٹ میپ بتائیں گے کہ اگر آپ سکول اس جگہ بنائیں گے تو یہ دیکھو لٹریسی تو ادھر کم ہے، آپ سکول غلط جگہ پہ بنا رہے ہیں. ہاسپٹل اگر بنائیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ اب یہ دیکھیں جب ہمارے پاس کرونا آیا تو ہمیں یہ تو پتا چلتا تھا کہ ہم نے کیا کیا سمارٹ لاک ڈاؤن کے لیے. جو 2017 کی سینسس تھی اس کا ڈیٹا ہم نے بلاک کے اندر رکھ کے جو ہمارے پیشنٹ تھے ان کے کوارڈینیٹس یہاں پہ لے کے گئے تو ہمیں سمجھ آئی کہ اس جگہ پہ اتنے 2017 کا ڈیٹا جس پہ ہمیں سمجھ آئی کہ یہاں پہ اتنے میل ہیں، اتنے فیمیل ہیں، اتنی اس ایج بریکٹ کے لوگ ہیں. اب یہ دیکھیں کہ یہ آپ کو علم میں ہے کہ 50-60 سال کی عمر کو زیادہ وہ افیکٹ کرتا تھا. تو ہم نے ہیٹ میپ بنائے کہ یہ ایریا ہے جہاں 50-60 سے زیادہ. تو آپ کا بڑا امپورٹنٹ آپ نے جو کویشچن کیا میں اس کا جواب دینا چاہوں گا، وہ انتہائی امپورٹنٹ تھا کہ میں نے یہ آپ کو یہ اپنا پوائنٹ بلڈ کیا کہ سینسس کا پرپز کیا ہے، پالیسی پلاننگ کرنا. تو آپ یہ دیکھیں کہ جو کہا جاتا ہے کہ جو کچھ لوگوں کو اس پہ اعتراض ہے ان کے لیے ضروری ہے بتانا کہ یہ شاید ہمارا کمیونیکیشن گیپ ہے جو ابھی آپ کی وساطت سے ہم اس کو کہنا چاہیں گے کہ آپ کو لوگوں کو وہاں پہ کاؤنٹ کرنا چاہیے جہاں وہ فیسلٹیز یوز کر رہے ہیں. اب یہ دیکھیں ایک بندہ کراچی میں رہتا ہے، اس پہ کہا شناختی کارڈ جو ہے وہ KPK کا ہے، لیکن وہ کاؤنٹ وہاں پہ ہوگا اگر وہ وہاں پہ 6 مہینے سے رہ رہا ہے یا اس کا 6 مہینے سے آگے رہنے کا ارادہ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس نے سروسز وہاں پہ یوز کرنی ہے تو اس کو وہاں پہ کاؤنٹ کرنا چاہیے. تو شناختی کارڈ کے ساتھ اس کے پرماننٹ جو ایڈریس ہے اور ٹیمپریری ایڈریس ہے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. سر ایک چیز یہاں پہ کلیئر کیجیے گا کہ کیا نادرا کا ڈیٹا اس میں کولیبریٹ نہیں کیا جاتا؟ وہ جو فیملی ٹریز بنے ہوتے ہیں ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہوتا اس سینسس سے؟ یہ دیکھیں کہ سینسس ڈیفرنٹ چیز ہے. ٹھیک ہے. آپ کا جو نادرا کا ڈیٹا ہے وہ رجسٹریشن ہے. ٹھیک ہے. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ 18+ کا تو ڈیٹا ان کے پاس ہوتا ہے، نیچے ابھی ہمارے پاس نہیں ہے. پھر آپ یہ دیکھیں کہ ان کے پاس ہاؤسنگ کریکٹرسٹک کی انفارمیشن، ان کے پاس امپلائمنٹ کی انفارمیشن نہیں ہے، ان کے پاس ہمارے پاس جو باقی چیزیں آتی ہیں جو ہماری مائگریشن ہے اس کی ان کے پاس انفارمیشن نہیں ہے، ان کے پاس جو صاف پانی کے ذرائع ہیں ان کی انفارمیشن نہیں ہے، ان کے پاس ہاؤسنگ کریکٹرسٹک یہ نہیں پتا چلتا کچے گھر کتنے ہیں، پکے گھر کتنے ہیں، کتنے گھروں میں گیس ہے، کتنے گھروں میں پانی ہے، کتنے، یہ ساری چیزیں تو یہ آپ کی ہر چیز کو کور کرتا ہے. تو ہاں یس ایک امپورٹنٹ کوسچن ہے جو میں آپ کی وجہ سے بتانا چاہوں گا کہ اگر ہم نادرا کے ڈیٹا کو یوز کرتے ہیں، نادرا کے رجسٹر کو یوز کرتے ہیں اور اسی طرح اگر ایجوکیشن والے اپنے رجسٹر بنا لیتے ہیں، اپنا ڈیٹا بیس بنا لیتے ہیں، اگر آپ کی بلڈنگ ڈپارٹمنٹ اپنا ڈیٹا بنا لیتی ہے تو اس کو رجسٹر بیس سینسس کرتے ہیں. پوری دنیا رجسٹر بیس سینسس کی طرف بڑھ رہی ہے. تو اس دفعہ ہم یہ ایک ہماری ریکمنڈیشن یہ بھی اپروو ہوئی ہے کہ ہر ڈپارٹمنٹ اپنا خود کرے. 8ویں جو مردم شماری ہوگی یعنی جو ابھی 7ویں اور 8ویں میں ہم رجسٹر بیس سینسس کریں گے. سر ایک اور اس سے کیا ہوگا، ابھی آپ کا میں بجٹ کے سوال کا جواب دیتا ہوں. ابھی آپ یہ دیکھیں اس دفعہ 34 بلین اس ایکسائز کے اوپر خرچ ہو رہا ہے. اگر آپ یہ رجسٹر بیس سینسس بناتے ہیں تو آپ کو تھوڑے علاقے میں انہانس سیمپلنگ بیس پہ کر سکتے ہیں اور میں بھی ابھی ہمارے 1,85,509 بلاک کے اندر ہم جا رہے ہیں پورے پاکستان میں. تو پھر میں بھی آپ 20,000 میں بھی 40,000 پہ آپ کر کے آپ یہ کام کر سکتے ہیں. تو اس کو رجسٹر بیس سینسس ٹھیک ہے. سر آپ کی ٹیمز جو بھی جا رہی ہیں گھر گھر، ان کے پاس ٹیبلٹس موجود ہیں، ان کے اندر سمز موجود ہیں، وہ ڈائریکٹلی ڈیٹا انٹر کرتے ہیں. اب وہ ڈیٹا کس طرح کا ہوتا ہے اور جیو ٹیگنگ کیا وہی آن سپاٹ کی جاتی ہے یا وہ بیک اینڈ پہ جو آپ کی ٹیمز ہوتی ہیں وہ کرتی ہیں یا وہ اینڈ پہ کی جائے گی؟ یہ پروسیس ذرا سمجھائیے گا. یہ دیکھیں کہ جب ہم نے اس کے پوری دنیا کے ماڈل دیکھے، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ساؤتھ ایشیا میں یہ پاکستان وہ واحد ملک ہے جو اس ایکسرسائز کو کرنے جا رہا ہے. سیلف انومریشن پورٹل ابھی جو ہم نے لانچ کیا ہے پہلے فیز میں، اس کا ایڈریس ہے self.pbs.gov.pk.
آپ پہلے اس ہماری پورٹل پہ جائیں جو اس وقت لائیو چل رہی ہے, جی آپ اس پہ اپنا موبائل نمبر دیں گے, کیا سر اس کا ہے؟ self.pbs.gov.pk self.pbs.gov.pk یہ ہماری پورٹل ہے, اور اس پورٹل پہ آپ جا کے کیا, اور آپشنل ہے, ضروری نہیں آپ کریں یہ. آپ یہ دیکھیں پورے پاکستان میں تو نیٹ ہی نہیں ہے, ہر جگہ پہ تو اویلیبل نہ کسی کے پاس ڈیسک ٹاپ نہیں ہے, لیپ ٹاپ نہیں ہے, لیکن جہاں پہ یہ چیز موجود ہے, ابھی آپ فرض کریں آپ گھر سے آ گئے یہاں پہ, اگر آپ رات کو بیٹھ کے اپنا ڈیٹا کلیکٹ اس کے اوپر خود انٹر کر دیں تو اس وقت میرا انویٹر آپ کے گھر میں جائے گا, جو آپ کو ہم نے کوڈ سینڈ کیا ہوگا, آپ کی فیملی کا کوئی فرد ان کو کوڈ دکھا دے تو وہ آپ کے گھر کو جیو ٹیگ کر کے آگے نکل جائے گا. یعنی جو اس نے آپ کے گھر پہ 20 منٹ 30 منٹ کھڑا ہونا ہے وہ اس کو کام نہیں کرنا پڑے گا. تو آپ یہ دیکھیں جو آپ کا کویسچن تھا, تو پہلا ہمارا یہ ہے, اور اس کو صرف وہ کریں جو کر سکتے ہیں, ادروائز ہر 2 صورتوں میں ہمارا نمائندہ جو ہے وہ آپ کے گھر میں آئے گا. اب جب دوسرا فیز جس کی آپ نے بات کی ہے وہ ہمارا سٹارٹ ہوا ہے, اس کو ہم ہاؤس لسٹنگ بولتے ہیں. یعنی ہمارے ہر بندے نے آپ کے گھر میں جانا ہے اور آپ کا ڈیٹا لینے کے بعد آپ کے گھر کو جیو کوڈ کرنا ہے, اور وہ وہاں پہ ہی ہوتا ہے. میں آپ کی وساطت سے لوگوں کو بتانا چاہوں گا, کیونکہ لوگ ہمارے سے اکثر یہ کویسچن پوچھتے ہیں کہ نیٹ ہی نہیں ہے, آپ یہ کیسے ڈیجیٹل ایکسرسائز. تو جو ہمارا سسٹم ڈیزائن ہوا ہے وہ آف لائن موڈ میں اور آن لائن موڈ دونوں میں کام کرتا ہے. یعنی آپ کے پاس انٹرنیٹ ہے اس ایریے میں یا انٹرنیٹ نہیں ہے, آپ کا ٹیبلٹ جو ہے وہ آپ کا ڈیٹا بھی کلیکٹ کرے گا اور آپ کو جیو ٹیگ بھی کرے گا. اچھا, ڈیٹا اس کو ہمارے سرور کے ساتھ کب بھیجنا پڑے گا؟ جب انٹرنیٹ کا کنیکشن اویلیبل ہوگا, یعنی کام میں رکاوٹ نہیں ہے, جب وہ انٹرنیٹ زون میں آئے وہ وہاں پہ. اگلا آپ کا کویسچن تھا کہ اس میں ہم نے پائلٹ سینسس کیا 33 ڈسٹرکٹ کے اندر, یہ پہلی دفعہ کیونکہ آپ اتنا بڑا کام کرنے جا رہے تھے اور لوگوں کے ڈاؤٹس بھی تھے. آپ اتنی, میں نے بتایا نا پاکستان میں تو اتنی بڑی ہوئی نہیں ہے, ساؤتھ ایشیا کی سب سے بڑی ڈیجیٹائزیشن ایکسرسائز ہے. تو ہم نے 33 ڈسٹرکٹ میں جب ہمیں یہ پائلٹ سینسس کرنے گئے تو ہمیں لیسن لرنڈ یہ ہوا کہ آپ کو اس ایریا کی سم جو ہے نا وہ ڈالنی ہے اپنے ٹیبلٹ کے اندر. تو پھر ہم نے ورکنگ کی, اب جہاں پہ جیز کے بیسٹ کوریج ہے, جہاں پہ یو فون کے ہے, جہاں پہ ٹیلی نار کے ہیں, اب اے جے کے اور جی بی میں آپ کے پاس ایس کام ہے, تو ہم نے ان ایریا کے مطابق سم جو ہیں وہ اپنے ٹیبلٹ کے اندر ڈالی ہیں. تو ہمارا یہ نیٹ پہ ڈیٹا نہیں آتا, ہمارا انٹرا نیٹ ہے, یعنی ڈیٹا آپ کا جو ہے وہ سیکیور ہے جب ہمارے سرور کے اوپر آتا ہے. تو آپ کے ذریعے میں بتاؤں گا کہ یہ آف لائن اور آن لائن دونوں موڈ کے اندر یہ چلتا ہے. سر مطلب اس میں بالکل جو ہے نا وہ شفافیت ہے, کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہے. اب آگے جو اکثر ہم لوگ سنتے تھے الیکشن کے ٹائم بھی پرابلمز کریٹ کی جاتی تھی اور کہا جاتا تھا کہ مردم شماری کا مسئلہ ہے, اور اگر میں کراچی کی خاص طور پہ اگزامپل دوں تو وہ جہاں پر اتنی آبادی رہتی ہے, تو اب یہ ہوگا کہ جس تاریخ پہ یہ ہو رہی ہوگی, ٹھیک ہے, اس کی میرے خیال ہے غالباً ڈیٹ ہے 20 فروری سے 3 مارچ تک. جی, تو ان تاریخوں کے درمیان جس شخص کے پاس ٹیم پہنچے گی جہاں پر وہ موجود ہوگا اسی شہر کے ڈیٹا میں وہ کاؤنٹ کیا جائے گا, اور 6 مہینے کا. نہیں, میں آپ کو دوبارہ یہ کہنا چاہوں کہ میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. آپ یہاں پہ رہتے ہیں, ابھی یہاں جاب کرتے ہیں, آپ کی فیملی سے لاہور رہتی ہے, آپ ہفتے میں 2 دن یا 1 دن آپ لاہور میں رہتے ہیں, لیکن آپ یہاں کاؤنٹ ہوں گے کیونکہ آپ یہاں کی سروسز یوز کر رہے ہیں. آپ کی فیملی لاہور کاؤنٹ ہوگی کیونکہ وہ لاہور کی سروسز یوز کر رہی ہے. بڑا سمپل سا کنسیپٹ ہے کہ کراچی میں جو لوگ رہتے ہیں, جاب کرتے ہیں اور وہاں پہ 6 مہینے سے رہ رہے ہیں یا 6 مہینے سے آگے رہنے کا ارادہ ہے ان کا, وہ وہاں پہ کاؤنٹ ہوگی. تو کراچی کی بہت آبادی ہو جائے گی. جی, اب یہ دیکھیں کہ ہونی چاہیے. اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ کو آبادی کا پتہ چلے گا تو آپ ان کے لیے آپ کو پتہ لگے گا کہ ان کو ہاسپٹل کتنے چاہیے, اسکول کتنے چاہیے. سر کچھ سٹیٹس آپ کے پاس ابھی آنا شروع ہوئے ہیں جی بالکل. آپ یہ دیکھیں کہ اس کے حوالے سے کچھ شیئر کریں جو حیران کن سٹیٹس ہیں. میں آپ کو اتنی دنیا دیکھتی ہے تو میں آپ کے وسائل سے وہ ڈیٹس ذرا کرنا چاہ رہا تھا کہ ہماری ڈیٹس جو اس وقت ہیں وہ 20 فروری کو ہم نے اس کو لانچ کیا پورٹل کو, اور 1 مارچ سے 1 اپریل تک ہمارے لوگ جو ہیں وہ فیلڈ میں کام کریں گے. تو اس وقت وہ ابھی ہمارے لوگ جو ہیں وہ فیلڈ میں کام کر رہے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ پھر یہ آپ اتنی ایکسرسائز پہلی دفعہ کر رہے ہیں, تو ہم نے پورے پاکستان کے اندر, کیونکہ پروونشل گورنمنٹ جو ہیں ان کی یہ رسپانسبلٹی ہے ڈیٹا کلیکٹ کرانا, فیلڈ آپریشن کو دیکھنا, تو 495 ہم نے سینسس سپورٹ سینٹر بنائے ہیں. ہر جو آپ کا اسسٹنٹ کمشنر ہے اس کے ساتھ بنایا, اور نادرا کی ٹیم جو ہے ہمیں نیچے سپورٹ پرووائڈ کر رہی ہے. اور آپ کا اگر دیکھیں
جو ٹیچر ہے اس کے ہاتھ میں آپ نے ٹیبلٹ دیا اور اس کو خاران آپ نے بھیج دیا کوئٹہ کے آگے دور دراز ایریا میں, تو اس کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہے نا. اسسٹنٹ کمشنر کو بھی آپ نے سپورٹ دینی ہے. تو وہاں پہ ہماری ٹیم بیٹھی ہوئی ہے جو نادرا ہمیں سپورٹ پرووائڈ کر رہا ہے, ان کے لوگ ٹرینڈ لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. اگر ٹیبلٹ خراب ہو جائے, آپ کا ڈیٹا سنک نہیں ہو رہا, آپ کے کوئی سافٹ ویئر کی ایشو آ رہا ہے, ایون الیکٹریسٹی نہیں ہے, آپ یہ دیکھیں الیکٹریسٹی نہیں ہے, ٹیبلٹ کے اندر پرابلم آ رہا ہے کہ اس کو آپ کیسے چارج کریں گے. پاکستان کے اندر ابھی الیکٹریسٹی کے ہمیں ایشو آ رہے ہیں, ہمیں کنیکٹیوٹی کے ایشو آ رہے ہیں, تو یہ لنکڈ ہے. اور کیونکہ پہلی دفعہ کرنے جا رہے ہیں, یس لیکن سر پرابلم آپ بھی کو آ رہا ہے. اپریشیٹ کرنا پڑے گا کہ اتنی بڑی ایکسرسائز ساؤتھ ایشیا میں پہلی بار ہونے جا رہی ہے, اس کے لیے پوری تیاری ہے, پھر اس کو لانچ کرنا. پاکستان کے لیے یہ بالکل یہ آپ یہ دیکھیں نا کہ ایکچولی آپ یہ صرف اس کو مردم شماری نہ سمجھیں کہ آپ کو پتا چلے گا کہ یہ روڈ ہے نا, آپ روڈ کی لوکیشن ایسے بناتے ہیں تو اتنے لوگ اس سے مستفید ہوں گے. ایگزیکٹلی آپ روڈ کی لوکیشن یعنی یہ ہیلتھ پالیسی کتنی بہتر ہوگی. ہیلتھ پالیسی اب یہ دیکھیں, جب کرونا آیا تو ہمیں یہ تو پتا چلتا تھا کہ یہاں پہ یہ پیشنٹ ہیں, لیکن ہمیں ہاسپٹل کی لوکیشن نہیں سمجھ آتی تھی. اس دفعہ آپ کو ابھی سپارکو کے ہم میپ ہم نے پرچیز کیے ہیں لیٹسٹ, ہم گوگل کے میپ نہیں یوز کر رہے, پاکستان اپنا سسٹم یہ بنانے جا رہا ہے. ٹھیک ہے, سپارکو سے ہم نے میپ لیے, پرچیز کیے وہاں سے, اور ان کے اوپر جیو ٹیگ ہو رہے ہیں ہر چیز. یعنی آپ یہاں سے بیٹھ کے آپ کہتا ہے کہ یہ ہاسپٹل ہے, اس ہاسپٹل کے اندر آپ لیئر بنا لیں کہ اس میں کتنے ڈاکٹر ہیں, کتنے بیڈ ہیں, کتنے وینٹیلیٹر ہیں, کیا ہے. تو اللہ نہ کرے جس طرح ترکی کے ساتھ ہمارا ترکیہ میں یہ ابھی زلزلہ ہے, اگر اللہ نہ کرے پاکستان کے اندر ایسی چیز آتی ہے, جس طرح فلڈ بھی آیا تھا فوری طور پہ ہمیں اندازہ آپ یہ دیکھیں کہ فوری طور پر آپ کو میپ کے اوپر نظر آئے گا کہ ابھی یہ دیکھیں ہم آپ کو اگر آپ اس کا ڈیمیج ایسٹیمیٹ کرنا چاہیں تو ہمارے پاس ڈیٹا ہوگا کہ اس ایریے میں اتنے گھر تھے, اتنے ان کے گھروں کے کمرے کچے تھے, اتنے پکے تھے, اتنا ان کے گھر کے اندر یہ فیسلٹی. آپ ڈیمیج اگلے 10 منٹ میں آپ ایک کوئری چلائیں گے اور آپ اس کو ڈیمیج دیں گے. بہت زبردست. دوسرا جو ڈیجیٹل سینسس کا فائدہ ہوگا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے آپ کے پاس جو ریزلٹس تھے وہ 2 سال لگتے تھے کہ آپ نیچے سے ریزلٹ لا رہے ہیں, پھر انٹری کر رہے ہیں, پھر یہ ہو رہا ہے. ابھی جو ہی ہمارے پاس اس وقت سٹیٹسٹک آتے ہیں, ہمیں پہلے سے پتہ ہے کہ آپ اگر ہمارے آفس میں آپ کی ٹیم وزٹ کرے تو ہمارے جو میپ چلیں گے, اسی طرح کی ہماری اسکرین لگی ہوئی ہے اور ویڈیو والز لگی ہیں جس کے ساتھ 628 تحصیلیں ہماری کنیکٹڈ ہیں. یعنی آپ مجھے کہنا کہ ایک کسی انومریٹر کا آپ مجھے ٹریک دکھاؤ کہ یہ کدھر گیا تھا, کس جگہ پہ کھڑا رہا ہے, کتنی دیر لگ رہی ہے اس کو, تو آپ کو ابھی پتہ چلتا ہے کہ اس کو اگر نیچے گیا ہے تو کتنی گھر میں اس کو, پنجاب میں ایک گھر میں ڈیٹا لینے میں کتنا ٹائم لگ رہا ہے, بلوچستان میں کتنا لگ رہا ہے. اور یہ سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے بھی بڑا اچھا ہے کہ یہ آپ کو لائیو پتہ ہے آ کہ رہی ہیں یہ ساری چیزیں ہمارے پاس. اور آپ اگر فرض کریں کہ کسی پارٹی کو, کسی سٹیک ہولڈر کو اگر اعتراض ہوگا تو ہم اس کو دکھائیں گے. اور اسی طرح جو گھر ہیں جن کو ہم کر رہے ہیں نا, جن سے ڈیٹا کلیکٹ کر رہے ہیں, ان کے گھروں کے اوپر ایک نشان بن جاتا ہے گرین. جن گھروں میں ہمارے انومریٹر نہیں جاتے وہ ریڈ رہتے ہیں. تو آپ یہاں سے بیٹھ کے ابھی ڈسٹرکٹ سلیکٹ کریں, کوئی سلیکٹ کریں, آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ادھر تو میرا انومریٹر گیا ہی نہیں, تو آپ کی کوریج ہو جاتی ہے. اور آپ ڈیٹا کو اور پچھلے ڈیٹے کے ساتھ ہم میچ ساتھ میچ کراتے جا رہے ہیں, تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کی ڈیٹا کوالٹی کیا ہے. اسی طرح پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹک نے, کیونکہ اتنی بڑی ایکسائز تھی, تو ہمارا UN نمبر ہے 0800 57574. آپ اس پہ کال کریں. ہمارے کال سنٹر 50 ایجنٹس کے ہمارے کال سنٹر ہیں جو 24 آور ہمارا کام کرتا ہے. پھر ہم نے SMS گیٹ ویز بنائے ہوئے ہیں کہ اگر ایک انومریٹرز کو کوئی ایشو آتا ہے تو آپ اپنے اس ٹیبلٹ کے اوپر وہ کوئی چیز اپنی میسیج کرے گا تو کنسرن جو ہمارے ورکنگ گروپ بنے ہوئے ہیں, یعنی کوئی 37 کے قریب ہمارے ورکنگ گروپ ہیں, یعنی اگلے اس کو پتہ ہے کہ یہ مسئلہ ہے تو میں نے کس ورکنگ گروپ کو بھیجنا ہے. پرفیکٹ. تو آپ پہلی دفعہ کرنے جا رہے تھے تو آپ کو یہ سارا پوری جو ہے یہ سسٹم ڈیزائن کرنا. سر ویل, ہمارا دل کر رہا ہے کہ ہم اور سمجھیں کیونکہ بہت اچھا سن کے بھی لگ رہا ہے. تھینک یو سو مچ سرور صاحب فار کمنگ. بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. اینڈ فائنلی پاکستان فرسٹ ٹائم ڈیجیٹل سینسس کرنے جا رہا ہے جو کہ ساؤتھ ایشیا میں سب سے بڑا ہے. پاکستان کے لیے بھی ایک بہت ہی خوشائند بات ہے. ہمارے تمام مسائل حل ہونے کی طرف یہ پہلا سٹیپ, جس میں آپ کے ہیلتھ, ایجوکیشن پرابلمس, آپ کے انفراسٹرکچر, آپ کی روڈز, آپ کے ہاسپٹلس اور آپ کی خاص طور پر الیکشن اور پھر ووٹ
वोटिंग का प्रोसेस, ये तमाम तर मसले मसाइल हल हो सकते हैं। हमारी पहली जो स्टेप था वो उठा लिया गया। पहला स्टेप उठा लिया गया है और पाकिस्तान इसी तरह डेवलपमेंट की तरफ बढ़ रहे, तरक्की कर रहे जिंदगी के हर शोबे में। उसकी एक बहुत बड़ी रीज़न है, उसकी रीज़न ये है कि हमारी कौम, हमारे जवान, हमारे बच्चे, हर कोई एक जज्बे के साथ जीता है। और जब हम जवानों की बात करते हैं, अपनी फोर्सेस के जवानों की बात करते हैं, तो हमारे पास वो फोर्सेस मौजूद हैं जो कभी पीठ पे नहीं, हमेशा सीने पे गोली खाती हैं। हमारी फोर्सेस पाकिस्तान को डिफेंड करने के लिए हर महाज पे हमेशा आगे आगे रहती हैं, हमेशा तैयार रहती हैं। और जब जब भारत की तरफ से इंटरवेंशंस की कोशिश की जाती है तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाता है। मैं दोबारा ये जिक्र इसलिए कर रही हूँ कि आज का दिन बहुत अहम है, बहुत अहम है। 3 मार्च 2016 से लेके अब तक की जो तारीख है, इसके दरमियान बहुत सारे वाकयात हैं। उन वाकयात का हम गाहे बगाहे जिक्र भी करते रहते हैं, लेकिन 3 मार्च 2016 को जो एक मजमूम कोशिश की गई थी पाकिस्तान के अंदर, तखरीबकारी की कोशिशें की जा रही थी, 13 साल से कोशिशें चल रही थी जिनको हमने नाकाम बनाया। हमने भारतीय जासूस को पकड़ा, क्योंकि भारत को हमेशा से जब भी इंटरवेंशन करनी होती है दूसरों के घर में तो छुप के की जाती है, हमेशा छुप के वार करता है भारत। लेकिन पाकिस्तान हमेशा उसको एक्सपोज भी करता है और उसको सामने भी लाता है और दुनिया के सामने भी रखता है। वो अलग बात है कि दुनिया उसको किस नजर से देखती है। तो ये जो कुलभूषण को पकड़ने का एपिसोड था, इस पे हमारे पास एक रिपोर्ट भी है, बिल्कुल देखते हैं जी। I am Commander Kulbhushan Sudhir Jadhav, number 4155 Zulu. I am a commissioned officer in the Indian Navy. पूरी दुनिया जानती है कि भारत पाकिस्तान में मुदाखलत कर रहा है। कुलभूषण यादव को पाकिस्तान की जमीनी हुदूद से गिरफ्तार किया गया। इससे बढ़कर पाकिस्तान में भारतीय मुदाखलत का सबूत क्या हो सकता है? I was stationed in Chabar, the Iranian port city, under a fictitious name, Hussain Mubarak Patel. A massive truck bomb devastated this heavily guarded hotel, killing at least 40 people. The Pakistan government says the explosion was caused by a 6-wheel dumper truck filled with high-quality explosives. Mr. Anil Kumar has been sponsoring sectarian violence across Sindh and Balochistan. Virtually kidnapping a businessman and turning him into a spy. ये विषय पूरे, अब वो केवल अपने माता पिता का बेटा नहीं है, वो पूरे हिंदुस्तान का बेटा है। My mother came over. I'm thankful to the Pakistani government for showing this grand gesture and allowing this meeting. ये थी असल हकीकत जिसने पाकिस्तान को जो है वो एक बहुत बड़ी वो मजमूम कोशिश जो भारत ने की थी उससे बचाया। और दूसरी तरफ जब इस किस्म के हथकंडे अपनाए जा रहे थे उनका हमारी नौजवान नस्ल पे बहुत एक गहरा असर पड़ा है। और ये वॉर ऑन टेरर के बाद से आज दिन तक हम लोग इससे लड़ रहे हैं। हम लोगों ने इतना जानी नुकसान अपना करवाया और उसके बावजूद दुनिया जो है वो भारत को नहीं रोक रही। भारत ने जिस किस्म के हथकंडे अपनाए हैं उनकी वजह से हमारी एजुकेशन मुतासर हुई, हमारी जवान नस्ल ने जितना बर्दाश्त किया है, जो उन्होंने मिलकर साजिशें की हैं पाकिस्तान के लिए, उसके बाद हमारी एजुकेशन में एक नफरत का माहौल भी सामने आया और फिर उसके बाद मजहबी तौर पर भी पाकिस्तान नॉट रियली इन एजुकेशन, लेकिन ये कि माइंड्स पोल्यूट हुए ना हमारे पड़ोसी मुल्क की तरफ से जो इंटरवेंशंस की जाती हैं। जिस तरह हम मोदी सरकार की बार बार एग्जांपल्स देते हैं नजम कि वो लोग अपने लोगों के जहनों में जहर भरते हैं, वो जहर फिर सरायत करता जाता है सोसाइटी के हर शोबे में, हर जगह पे, चाहे वो तालीमी इदारे हो, कुछ भी हो। जब वहां से दहशतगर्द आते हैं, वहां से दहशतगर्दी की कोशिशें होती हैं तो उसका इम्पैक्ट बाकी रीजन पे भी पड़ता है। फिर वो इंतहा पसंदी और नफरत एक ऐसी शक्ल ले लेती है कि उसको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है। फिर उसको हम खत्म करने की बुनियाद कहां से रखते हैं? ऑफ कोर्स अपने तालीमी इदारों से। तालीमी इदारों में भी इसका जिक्र होता है और खासतौर पर स्कूल, यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में जो हम लोग बच्चों को पढ़ाते हैं, मजहबी इंतहा पसंदी से दूर रखना, किसी भी एक्सट्रीम बिहेवियर से दूर रखना, एक मॉडरेट बिहेवियर, क्योंकि हमारा दीन भी इसी चीज का दर्स देता है कि हम लोग मियाना रबी की तरफ जाएं। इसके ऊपर हम लोग डेली जिक्र करते हैं। शिद्दत पसंदी किसी भी माशरे के लिए खतरनाक होती है और आज भी इसी पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं वीडियो लिंक के जरिए प्रोफेसर डॉक्टर रऊफ आजम साहब, वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी, रसूल मंडी, बहाउद्दीन। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। कैसे मिजाज हैं आपके? जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपने मुझे मौका दिया, इनवाइट किया मुझे। सर आज का दिन बहुत अहम, एक तो हमारे लिए कुलभूषण यादव 3 मार्च 2016 को गिरफ्तार किया गया, उसके बाद हमने इसको पूरा लेकर आए हैं कि शिद्दत पसंदी हमारे माशरे में जिस हद तक पहुंच चुकी है उसकी सबसे बड़ी वजह आपके नज़दीक क्या आपको लगती है?
देखिए, शिद्दत पसंदी के मुख्तलिफ पहलू हैं। एक तो वो शिद्दत पसंदी जिसका आपने अभी जिक्र किया इंडिया के हवाले से, और जो मजहबी इंतहा पसंदी है जो पिछले 35-40 साल से मिड 70s से ख़ास तौर पे हमारे हमसाया मुल्क अफ़गानिस्तान में जो मुसलसल एक जंगी कैफियत है उसकी वजह से हमारे यहाँ दाराई है। एक तो वो शिद्दत पसंदी है। उसके अलावा जो अमूमी मुतशद्दद रवैये हैं हमारे माशरे के अंदर के हम हर मामले को, हर मसले को, हर डिस्प्यूट को एक शिद्दत के अंदाज से, मुतशद्दद अंदाज से उसको हल करने की कोशिश करते हैं। बारहा आपने सुना होगा यूनिवर्सिटियों के अंदर भी इस तरह के वाक़यात होते हैं, और भी हमारे शहरी आबादियों में भी इस तरह के वाक़यात होते हैं। तो इसको रोकने का ज़ाहिरी बात है एक यानी मुआशरे की तामीर का एक निज़ाम होता है जिसके मैं कहूँगा कि 3 बुनियादी पिलर हैं या 3 बुनियादी असूल हैं। एक तो ये कि आप किस तरह का मुआशरा चाहते हैं, किस तरह की वैल्यूज़, किस तरह की अक़दार, किस तरह के रवैये हैं जो आप अपने मुआशरे के अंदर चाहते हैं। फिर दूसरा जो उसका एलिमेंट है वो ये कि उस तरह के रवैये और उस तरह के जो अक़दार हैं उनको पैदा करने के लिए या उनको रेगुलेट करने के लिए आप कवानीन बनाते हैं, आप रेगुलेशंस बनाते हैं। और तीसरा उसका अंसर होता है जिसमें उन कवानीन को आप इम्प्लीमेंट करते हैं। इसकी आप मिसाल इस तरह से भी ले सकते हैं कि एक मिसाल के तौर पे फुटबॉल का मैच है या टूर्नामेंट है, तो आप देखते हैं कि ग्राउंड के अंदर जब 2 टीमें खेल रही होती हैं, खिलाड़ी खेल रहे होते हैं, तो बहुत चार्ज्ड माहौल होता है, बहुत हाई स्टेक्स होती हैं। लेकिन उसको कंट्रोल में रखने के लिए, उसको ऑर्डर में रखने के लिए, एक निज़ाम के तहत चलाने के लिए बहुत एलैबोरेट, बहुत तफसीली कवानीन बने हुए होते हैं। और उन कवानीन के ऊपर प्लेयर्स की तरबियत की गई होती है, उनको इन्फॉर्म किया गया होता है कि आपने किस तरह से अपने मामलात को ग्राउंड के अंदर लेकर चलना है। और फिर एक एक्टिव रेफरी होता है मौजूद ग्राउंड के अंदर जो हर उस मौके पर, हर उस पॉइंट पर मौजूद होता है जहां से एक्टिविटी हो रही है, जहां पे प्लेयर एक दूसरे के सामने आके परफॉर्म कर रहे हैं, गेंद छीन रहे हैं, गेंद ले रहे हैं एक दूसरे से। और बहुत मेहनत के साथ वो भाग के हर जगह पहुंचता है, बहुत कीन ऑब्जर्वेशन के साथ वो खिलाड़ियों की एक्टिविटी को देखता है और फौरी तौर पे फैसला करता है। ये जो एलिमेंट है कवानीन के नफाज का, इसकी बिलखसूस बहुत ज़्यादा अहमियत है किसी भी माशरे के अंदर तशद्दुद को या कोई भी नामुनासिब गैर पसंदीदा रवैये जो हैं उनको रोकने के लिए। तो हमारे यहाँ मेरा ये ख्याल है, आप भी उससे इत्तफाक करेंगे कि हमारे यहाँ ये जो ख़ास तौर पे तीसरा एलिमेंट है यानी कानून के निफाज का जो एलिमेंट है उसमें उतना एक्टिव नहीं है, उतना ठीक नहीं है जितना कि उसको होना चाहिए, उतना मरबूत नहीं है जितना कि उसको होना चाहिए। तो हर वो जगह, हर वो मकाम जहाँ पे कोई गड़बड़ हो रही हो, जहाँ पे कोई ऐसी चीज़ हो जो हमारे कवानीन से मुतसादिम हो, हमारे जो डिज़ायर्ड बिहेवियर्स हैं, वो रवैये जिनको हम पसंद करते हैं, जिनको हम माशरे के अंदर चाहते हैं, उनके ख़िलाफ़ कोई बात हो तो वहाँ पे हम मौजूद हों और उसको फौरी तौर पे इम्प्लीमेंट कर सकें। तो ये जो 3 पिलर्स हैं एक अच्छा निज़ाम कायम करने के लिए, ये तीनों अगर मरबूत तरीके से काम करें तो फिर ऐसा माहौल हम बना सकते हैं। जी ठीक। अच्छा सर, शिद्दत पसंदी में एक लफ्ज़ शिद्दत और तशद्दुद दोनों मिलते जुलते हैं। अब तशद्दुद का आगाज़ तो नॉर्मली वहीं से हो जाता है जहाँ पे छोटे शहरों में जो स्कूल होते हैं, टीचर की टेबल के नीचे एक डंडा पड़ा होता है, वो पहले तो उसको सबक याद ना करने पे बच्चे को मार पड़ती है, फिर वो बच्चा बाहर जाके अपने दोस्तों के साथ समटाइम्स बदला लेता है, फिर ये रवैये पुख्ता होते जाते हैं, बच्चा यूनिवर्सिटी में पहुँचता है, फिर उसको ये मार कुटाई आम सी बातें लगने लगती हैं, फिर वो किसी दहशतगर्द या इंतहा पसंद के साथ जब मिलता है या उसकी बातों की तरफ राग़िब होना शुरू होता है तो फिर एक एक्सट्रीम एक्सप्लोजन हम देखते हैं सोसाइटी में। तो ये जो बचपन से बुनियाद रखी जाती है, इसको कैसे खत्म किया जाए? जी, मैं वही अर्ज़ कर रहा हूँ कि मुआशरे के अंदर जो भी लीडरशिप रोल के अंदर लोग मौजूद हैं, चाहे वो वालिदैन हैं, असातिज़ा हैं या और लोग जो अपने आप को रहनुमा कहते हैं और बाज़ तो अपने आप को सीनियर और बहुत सीनियर रहनुमा भी कहते हैं,
تو یہ جو رہنمائی کے رول کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں ان کو رول ماڈل بننے کی ضرورت ہے، اور ہمیں اپنے جو کوئی بات کسی کو سمجھانی ہے، کمیونیکیٹ کرنی ہے، یا کہیں پہ کوئی ڈیفرنسز ہیں جن کو ہم نے ریزالو کرنا ہے، تو اس کو آرگیومنٹ کے ذریعے، اس کو دلیل کے ذریعے، گفتگو کے ذریعے سے ہم حل کرنے کی کوشش کریں، سمجھا کر، بات کر کے اور اپنی مثال پیش کر کے ہم اس کو حل کرنے کی کوشش کریں، اور اس کو مسلسل کیا جائے، یعنی اس میں ایک کنسسٹنسی ہونی چاہیے، اس میں ایک تسلسل ہونا چاہیے۔ اگر ایسا ہو تو پھر ہم ود دا پیسج آف ٹائم، اوور دا ٹائم ہم ان چیزوں کو اوور کم کر سکتے ہیں۔ اور جیسے آپ نے کہا کہ یہ کنٹیجیس ہوتا ہے، یعنی تشدد جو ہے یا متشدد رویے جو ہیں یہ بھی کنٹیجیس ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے دیکھ کے، ایک دوسرے سے آپ لیتے ہیں، جیسے کوئی وائرل ڈیزیز ہوتی ہے نا، کووڈ ابھی ہم اس سے گزرے ہیں، تو ایک دوسرے سے لوگ اس کو لیتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ جو ایک ضروری بات ہے کہنی وہ یہ کہ ہم صرف اسکول سے یا کالج سے یا والدین سے یا بڑوں سے نہیں سیکھتے، ہم دراصل اپنا جو ماحول ہے اس کے مشاہدے سے بھی بہت کچھ سیکھتے ہیں، اور وہ رویے اپناتے ہیں جن رویوں سے ہماری کامیابی کو ہم جس طرح سے ایسوسیٹ کرتے ہیں۔ یعنی اگر لوگ یہ سمجھیں کہ اپنے جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں یہاں پہ کامیابی حاصل کرنے کے لیے، اپنا راستہ بنانے کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے تشدد کرنا یا دھونس یا زور زبردستی جو ہے اس کے ذریعے سے آپ زیادہ بہتر راستہ بنا سکتے ہیں بجائے دلیل کے اور بجائے کسی اور طریقے کے، تو ظاہر ہے پھر آپ ان طریقوں کو اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اور میں نے جیسے پہلے ذکر کیا رہنماؤں کا، تو ہمارے رہنماؤں کے لیے خاص طور پہ میں یہ درخواست کروں گا کہ جب وہ آپس میں معاملات کو ڈیل کرتے ہیں، جب تقاریر کرتے ہیں، اپنے فالوورز کے ساتھ وہ انگیج ہوتے ہیں، تو اس انگیجمنٹ کے اندر وہ خاص طور پہ اپنے رویوں کو گارڈ کریں، ان کو اپنے مشاہدے میں رکھیں کہ اگر وہ تشدد کا مظاہرہ کریں تو جو سننے والے، دیکھنے والے بچے ہیں وہ خاص طور پہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہی رویہ ہے جو ان کو یہاں تک کامیابی کے منازل تک لے کر آیا ہے جہاں وہ آج موجود ہیں، اور شاید مجھے بھی یہی رویے اپنانے کی ضرورت ہوگی، اس کے بغیر میں اپنے معاشرے میں کامیابی حاصل نہیں کر سکتا ہوں۔ تو یہ ایک پیچیدہ معاملہ ہے، سوشیالوجی کا، سائیکالوجی کا ایک پیچیدہ معاملہ ہے، معاشرت کا ایک پیچیدہ معاملہ ہے، اور اس میں ہم سب کا رول ہے، اساتذہ کا یقیناً بہت بڑا رول ہے، والدین کا بہت بڑا رول ہے۔ ڈاکٹر صاحب نیوز بریک کی طرف ہم لوگوں نے بڑھنا ہے، یہیں سے ہم لوگ ٹاپک کو کنٹینیو کریں گے۔ ہم لوگ جو ہے صبح پاکستان میں وقت ہوا بریک کا، ہمارے ساتھ رہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، بات ہو رہی ہے تعلیمی اداروں میں بچوں کی تعلیم و تربیت سے متعلق، اسٹوڈنٹس کی تعلیم و تربیت سے متعلق، اور کیسے اس انتہا پسندی کے فریق کو معاشرے سے ختم کیا جائے۔ پروفیسر ڈاکٹر رؤف اعظم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ پروفیسر صاحب، کچھ معاملات تو ان پہ تو ہم نے گفتگو کی، لیکن اسٹوڈنٹس کو کن ایکٹیویٹیز میں انوالو کرنا آپ کے خیال میں بہتر ہے تاکہ وہ انتہا پسندی، شدت پسندی کے خلاف ہم اپنا ایک کاؤنٹر نیریٹو بلڈ کر سکیں، ان کی انرجیز کو کسی بہتر مقصد کے لیے بروئے کار لا سکیں؟ جی، یہ بہت اہم سوال ہے۔ ہم نے یونیورسٹیز میں ایسے بہت سارے نئے انیشیٹیوز انٹروڈیوس کیے ہیں جن کے تحت جو یوتھ ہے، ہماری اسٹوڈنٹس ہیں، ان کو انگیج کیا جائے، ان کو مواقع دیے جائیں ڈسکورس کے، قومی معاملات میں بھی انوالو ہونے کے، اور اس کے علاوہ بھی جو ان کے انٹرسٹس ہیں ان کے اندر انوالو ہو کے ان کو پروموٹ کرنے کے۔ بہت ساری یونیورسٹیز میں اسٹوڈنٹس کی جو گروہ بندی ہے وہ ایتھنک بیسس پہ ہے، زبان کی بنیاد پہ، علاقے کی بنیاد پہ، یا کوئی بھی اور جو ایتھنیسٹیز ہیں ان کی بنیاد پہ، اور اس ایتھنیسٹی کے تحت وہ ایک دوسرے، ہم نے مختلف یونیورسٹیز میں سوسائٹیز کا کلچر اڈاپٹ کیا، پروموٹ کیا کہ انٹرسٹ بیسڈ جو مختلف ان کے ہابیز ہیں، مختلف انٹرسٹس ہیں، یا جن سبجیکٹس کو وہ
اپنی اسٹڈیز کے لیے اپنے کیریئرز کے لیے پرسو کرنا چاہتے ہیں ان کی بیسس پہ انٹرسٹ گروپس بنائے جائیں, سوسائٹیز بنائی جائیں اور ان سوسائٹیز کے پلیٹ فارم سے وہ اپنی انرجیز کو کنسٹرکٹیو طریقے سے یوٹیلائز کریں, ان کو انگیج کیا جائے, ان کو ایون انٹر یونیورسٹی یا ایون نیشنل لیول پہ بھی مختلف جو ایکٹیویٹیز ہیں ان میں انوالو کرنے کی کوشش کی جائے. اور ہم نے دیکھا ہے کہ اس طرح کی انوالومنٹ اور اس طرح کی انگیجمنٹ سے ان کے رویوں میں کافی تبدیلی آئی ہے, کافی بہتری آئی ہے. ایک دوسرے کے ساتھ ڈیل کرنا, ایک دوسرے کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا, ایک دوسرے کو اپنی بات کے لیے قائل کرنا, اس طرح کی چیزیں انہوں نے انٹرپرسنل سکلز بہت اچھے طرح سے سیکھی ہیں. اور یہ جو انٹرپرسنل سکلز وہ سیکھتے ہیں یا جو ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کے ذریعے سے جو ان کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے وہ پھر ان کے مستقبل میں, ان کے کیریئرز میں, ان کی لائفز میں بھی وہ ان کو مدد کرتی ہے, ان کو آگے بڑھنے میں, کامیاب ہونے میں بہت مددگار ثابت ہوتی ہے. تو اس طرح کی چیزیں کی جا سکتی ہیں. سپورٹس بہت اچھا طریقہ ہے کریکٹر بلڈنگ کا. کھیل کے میدان میں جیسے ہم نے پہلے بھی ایک مثال دی فٹ بال کے میچ کی, تو کسی بھی طرح کی جو سپورٹس ہیں آپ اس میں ایک دوسرے کے ساتھ کمپیٹ بھی کرتے ہیں, کولیبوریٹ بھی کرتے ہیں, ایک دوسرے سے سیکھتے بھی ہیں اور بہت چارجڈ ماحول میں رہنے کے باوجود بھی آپ ایگریشن کو نہیں اپناتے بلکہ ایک اچھے طریقے سے, ریسپیکٹفل طریقے سے آپ اس کو کنڈکٹ کرتے ہیں. تو سپورٹس ہمیشہ سے کریکٹر بلڈنگ, ٹیم بلڈنگ اور بہت سارے جو انٹرپرسنل سکلز ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ ڈیل کرنے کے جو مہارتیں ہیں ان کو حاصل کرنے کا بہت اچھا ذریعہ رہی ہے. ہمارے ہاں بدقسمتی سے اسکول اور کالج میں سپورٹس تقریباً ختم ہو گئی ہیں. بہت سارا جو نئی بریڈ ہے اسکولوں کی وہ تو آپ دیکھتے ہیں گلی محلوں میں, چھوٹے چھوٹے گھروں میں بھی بنے ہوئے ہیں, سانس لینے کی بھی انف اسپیس بچوں کے پاس موجود نہیں ہے. تو میرا خیال ہے اسکول سے اس طرح کی ایکٹیویٹیز کو اگر پروموٹ کیا جائے اور ان کو گائیڈ کیا جائے اور پھر آگے اس کو کنٹینیو کیا جائے تو یہ بہت مددگار ہو سکتا ہے. ڈیفینیٹلی. پروفیسر صاحب یہ فرمائیے گا کہ ٹیچر اسٹوڈنٹ کی ریلیشن شپ کی جب ہم لوگ بات کرتے ہیں اکثر بچے یہ شکایت کرتے ہوئے ملتے ہیں کہ ہماری یونیورسٹی میں ٹیچرز بہت پروفیشنلز اچھے ہیں, ہمارے ساتھ لیکچر میں بہت اچھا بیہیو ہوتا ہے, لیکن جیسے ہی ہم لوگ کمرہ امتحان تک پہنچتے ہیں تو وہی ٹیچر آؤٹ آف نو ویئر ان کا ٹوٹلی موڈ بھی چینج ہو جاتا ہے, بچوں کو دیکھنے کا نظریہ بھی چینج ہو جاتا ہے, پہچاننے کا طریقہ کار بھی تبدیل ہو جاتا ہے. ایک تو یہ سوال, اور دوسری یہ چیز کہ سر ہم لوگ جب کریکٹر بلڈنگ کی بات کرتے ہیں تو کریکٹر بلڈنگ آج دن تک ہمارے معاشرے کا, ہماری ایجوکیشن کا حصہ کیوں نہیں رہی ہے؟ ہم لوگ تربیت کا ایک اوور آل ذکر تو کرتے رہتے ہیں لیکن ہمیں جو روزمرہ کے ہمارے معاملات تھے پروفیسر صاحب وہ نہیں کسی نے سکھائے. ایون یہاں تک ہمیں کسی نے نہیں بتایا کہ آپ نے باہر جانا ہے, اگر کوئی آپ کو ملے گا اس کے ساتھ اس کی اگر خوشی ہے تو اس میں شریک کیسے ہونا ہے, اور اگر کسی کا غم آپ کے سامنے آئے گا تو اس میں کیسے شریک ہونا ہے. پھر روزمرہ کے معاملات میں ہمیں آج دن تک جو بزنس کے اسٹوڈنٹ ہیں, جو بینکنگ کے اسٹوڈنٹ ہیں, ان کو تو پڑھایا جاتا ہوگا لیکن ہمیں یہ تک نہیں بتایا گیا کہ آپ نے چیک کیسے فل کرنا ہے. تو سر یہ ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہمارے معاشرے کا, سوسائٹی میں سروائیول جو ہے وہ ہماری ایجوکیشن میں مس نظر آتا ہے. یہ آپ کی بات کسی حد تک ٹھیک ہے, میں ایگری کرتا ہوں اس کے ساتھ. ہمارا جو کریکولم ہے اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ یونیورسٹی میں سکھانے کی نہیں ہوتی, وہ اسکول سے, کالج سے, یعنی مختلف مراحل کے اندر جو یونیورسٹی سے پہلے کے بہت سارے مراحل ہیں ان میں سکھانے کی ہوتی ہیں. اب دیکھیے نا, اگر یونیورسٹی کو آپ دیکھیں تو یونیورسٹی میں تو جو آپ کی یوتھ ہے وہ ہارڈلی 10-15% کے لگ بھگ پہنچتے ہیں, باقی تو اس سے پہلے کے جو لیولز ہیں ایجوکیشن کے وہاں سے وہ اپنی تعلیم کو مکمل سمجھ لیتے ہیں اور مکمل کر کے وہ مختلف پیشوں میں, اور یہ دنیا بھر میں کم و بیش اسی طرح سے ہے کہ کچھ بہت سارے بچے جو ہیں وہ کالج کے بعد فردر ایجوکیشن کو کنٹینیو نہیں کرتے بلکہ وہاں سے وہ اپنی پیشہ ورانہ زندگی میں مختلف طریقوں سے وہ داخل ہو جاتے ہیں. تو یہ بہت ساری جو سکلز ہیں یہ اسکول میں, کالج میں سکھانے کی ضرورت ہے اور یقیناً یونیورسٹی میں بھی سکھانے کی ضرورت ہے. تو ہمارے کریکولم میں جو لائف سکلز ہیں ان کا جو کنٹریبیوشن ہے یا ان کا جو حصہ ہے وہ نسبتاً کم ہے.
اب مجھے ایز اے ٹیچر اگر ایک خاص سبجیکٹ پڑھانے کو دیا جائے اور میں وہ سبجیکٹ نہ پڑھاؤں، اس کے علاوہ دوسری چیزیں سکھانا شروع کر دوں، تو شاید وہاں پہ میں کچھ کنٹریبیوٹ کر پاؤں گا، لیکن اپنے سبجیکٹ پہ جو مجھے پڑھانے کے لیے دیا گیا تھا اگر اس پہ توجہ نہیں دیتا تو وہاں پہ نقصان ہو جائے گا. سو اس کو بیلنس کیسے کرنا ہے وہ تو کریکولم میں پریکٹیکل سکلز ہونی چاہیے، ان کے علیحدہ جو ہے اس کا نظام ہونا چاہیے، اور بہت سارا یہ جو نظام ہے یہ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کے ذریعے سے ہو سکتا ہے. اب جو لیٹسٹ فار ایگزامپل پالیسی ہے انڈر گریڈ اسٹڈیز کے لیے، اس میں جو پریکٹیکل ورک ہے، یعنی فیلڈ میں جا کے اپنی دلچسپی کا جو سبجیکٹ ہے اس کے حوالے سے فیلڈ میں جا کے آپ کام کریں، انٹرنشپ کے طور پہ جو بزنس اسٹوڈنٹس کو یا بہت سارے انجینئرنگ اسٹوڈنٹس کو ہم کروایا کرتے تھے، تو اس کو ایکسپینڈ کر کے باقی ڈسپلنس کے اندر بھی اس کو شامل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس سے یقیناً جو پریکٹیکل ایکسپوجر ہے اسٹوڈنٹس کا وہ بیفور گریجویشن ان کو وہ مل سکے گا اور بہتر ہو سکے گا. جو آپ نے کمرہ امتحان کی بات کی، اب مجھے وہ سمجھ نہیں آئی کہ آپ کس حوالے سے بات کرنا چاہ رہے ہیں. اگر ٹیچر کمرہ امتحان میں اسٹوڈنٹس کو پہچاننے سے انکار کرتا ہے تو میرے خیال میں یہ ایک اچھی بات بھی ہو سکتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ وہاں پہ ایک ان بائسڈ طریقے سے تمام اسٹوڈنٹ، وہاں پہ اس نے ٹیسٹنگ کرنی ہے، وہاں پہ اس نے سکھانا نہیں ہے، پڑھانا نہیں ہے، وہاں پہ اس نے ایویلیویشن کرنی ہے. سر ڈیفینیٹلی انہوں نے ایویلیویشن کرنی ہے، لیکن بچوں کا یہ اعتراض ہوتا ہے. میں تو ایک اعتراض رکھ رہا ہوں، ٹھیک ہے، آپ کے آگے آپ کی بالکل بات جو ہے وہ جائز ہوگی کہ سر وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ٹیچرز کا ہمارے ساتھ بہت اچھا ریلیشن ہوتا ہے یونیورسٹی میں، ہمیں پڑھاتے ہیں، ہمیں سکھاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جب ہم لوگ ایگزام کے اندر موجود ہوتے ہیں اور ہلکی سی بھی بولتے ہیں ایک بچہ سمجھدار ہے، اس کو پتہ ہے وہ یونیورسٹی کے اندر موجود ہے، لیکن وہ ذرا سی بھی گردن اگر ٹرن ہوگی نا تو فوری طور پہ اس کو ایسی شیر کی نگاہ سے دیکھا جائے گا اور پھر ٹیچر کی طرف سے اچھی خاصی بیشنگ وہ کی جائے گی اس بچے کو. یعنی تھوڑی بہت نقل کرنے. ہاں مطلب سر بچوں کو یہ مسئلہ ہے کہ عزت ہماری کمرہ امتحان کے اندر موجود نہیں ہے. میرا خیال ہے ہمیں اس طرح کے ویجیلنٹ ٹیچرز کی زیادہ ضرورت ہے، اور یہ بچوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ کمرہ امتحان میں ہم آپ کے ٹیچر نہیں ہیں. وی آر ناٹ ٹیچنگ یو، وی آر ناٹ ہیلپنگ یو دیئر وہ جس طرح سے وہ چاہ رہے ہیں، بلکہ ہم آپ کو ایویلیویٹ کر رہے ہیں، اور وہاں پہ ایک ایویلیویشن کا فیئر انوائرمنٹ ہم نے اسٹیبلش کرنا ہے. جس بچے نے چھوٹی سی ایسی حرکت کی اور آپ نے اس کو درگزر کیا، اور دوسرا نسبتاً زیادہ اسٹرکٹ ہے، ایماندار ہے، وہ ایسی کوئی کوشش نہیں کر رہا، تو دونوں میں ایک ڈسپیرٹی آ جاتی ہے. سو ہمیں مطلب ایک فیئر انوائرمنٹ کا، اور بچوں کو سمجھانے کی ضرورت ہوگی، ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنے کی ضرورت ہوگی کہ اس فیئر انوائرمنٹ کی ایکچولی ضرورت ہے تاکہ فیئر ایویلیویشن ہو سکے. صحیح. اچھا سر، یہ تو ہو گئے پڑھائی لکھائی کے معاملات. کچھ اور چیزیں جو اس سے جڑی ہوتی ہیں وہ ہیں ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز، ڈراماز میں پارٹیسپیٹ کرنا، کلبز بنے ہوتے ہیں یونیورسٹیز کے اندر، ڈیبیٹس ہوتی ہیں، مشاعرے ہوتے ہیں، لیکن اب وہ فیکٹر شاید ہمیں مسنگ نظر آتا ہے. بہت سی یونیورسٹیز نے اب یہ چیزیں ترک کر دی ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ بچے کی جو انٹلیکچوئل گروتھ ہوتی ہے وہ کسی حد تک رک جاتی ہے، بچہ پڑھائی لکھائی کے اندر گم ہو کے رہ جاتا ہے. تو یہ کتنا ضروری ہوتا ہے بچوں کو اس طرح کے مواقع فراہم کرنا، اسٹوڈنٹس کو، یہ جو یونیورسٹی میں ہو خاص طور پہ؟ جی، ہم نے جیسے پہلے بھی بات کی، یہ بہت زیادہ ضروری ہے. جو آپ کی الائیڈ ایبلٹیز ہیں، جو آپ کی گرومنگ ہے، شخصیت کا نکھار ہے، یا انٹرپرسنل جو سکلز ہیں، سوشل سکلز ہیں، ان کا سیکھنا بہت زیادہ ضروری ہے. اور ان کو سکھانے کے لیے یونیورسٹیوں کے اندر، کالجز کے اندر باقاعدہ طور پر انتظامات کیے جانے چاہیے. اس کو ترک کر دیا گیا ہے یا اس کو کم کر دیا گیا ہے، اس کی وجوہات بھی کچھ تو ظاہر ہے اداروں کے اندر ہیں، مگر کچھ اس اداروں کے باہر بھی ہیں. اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہم اپنے ادارے کی چار دیواری کے اندر تو ٹیچنگ کر رہے ہوتے ہیں، یعنی ہم جو پیشہ ورانہ جو صلاحیتیں ہیں، اگر کوئی سائنس کا سبجیکٹ پڑھ رہا ہے یا انجینئرنگ کا سبجیکٹ پڑھ رہا ہے یا کچھ اور، تو اس کے حوالے سے جو تعلیم اور تربیت کی چیزیں ہیں وہ بھی کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو بیہیویئر کی باتیں ہیں، ایٹیٹیوڈز کی باتیں ہیں، وہ بھی کرتے ہیں. لیکن صرف یونیورسٹی یا کالج کی چار دیواری کے اندر سیکھنے اور سکھانے کا عمل نہیں ہو رہا.
जब वो बच्चा वो स्टूडेंट उस चार दीवारी को क्रॉस करके गेट से बाहर निकलता है, मुआशरे में जाता है, तो वो सीखने का अमल वहाँ पे भी जारी रहता है और वो मुसलसल ऑब्जर्वेशन में रहता है कि उस मुआशरे में कामयाब होने के लिए, आगे बढ़ने के लिए, अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए, जिसको मैं कामयाबी समझता हूँ उसको हासिल करने के लिए क्या स्किल्स मुझे चाहिए। तो वो उन स्किल्स को, चूँकि वो ज़्यादा प्रैक्टिकल तस्वर किया जाता है, तो उन स्किल्स को भी वो एक्वायर, सीखने का अमल अदारे की चार दीवारी से बाहर भी जारी रहता है। घर के माहौल में, महल्ले के माहौल में, बाहर सड़क के ऊपर, बाज़ार में वो मुसलसल जारी रहता है और वहाँ से भी अडेप्टेशंस और अडॉप्शंस हो रही होती हैं एटीट्यूड्स की। तो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ ज़रूर प्रमोट करनी चाहिए और हम कोशिश मेरी ये होती है ख़ास तौर पे अपने अदारों में कि उसमें स्टूडेंट्स खुद से आगे बढ़ के अपनी सोसाइटीज़ बना के, अपनी टीम्स बना के वो खुद उन एक्टिविटीज़ को ऑर्गेनाइज करें, उनका बर्डन इंस्टीट्यूशन के ऊपर कम आए ताकि वो सस्टेनेबल हो सकें। और बर्डन की जब मैं बात कर रहा हूँ तो वो वक्त का बर्डन भी हो सकता है, यानी ऐसा नहीं कि आपके जो करिकुलर एक्टिविटीज़ का वक्त है उसके अंदर आप एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ शुरू कर देंगे तो एक चीज़ को गेन करेंगे मगर दूसरी को लूज़ करेंगे। तो करिकुलर एक्टिविटीज़ की अपनी अहमियत है। उसके अलावा फिर आपके पास जो वक्त है उसमें आप खेलों में हिस्सा लें, उसमें आप सोशल एक्टिविटीज़ में हिस्सा लें, उसमें लिटरेरी एक्टिविटीज़ में हिस्सा लें, आपके अपने जो इंटरेस्ट के सब्जेक्ट्स हैं, हॉबीज़ हैं, उसके हवाले से आप टीम्स बना के, ग्रुप्स बना के उन एक्टिविटीज़ में हिस्सा लें और वहाँ से अपनी लर्निंग को एक्वायर करें। और वो बहुत बड़ा असासा होता है, वो आपको सारी ज़िंदगी मदद करता है मुआशरे के अंदर मूव करने में, मुआशरे में आगे बढ़ने में और अपनी जो कामयाबी है उसको हासिल करने में। परफेक्ट। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब, हमारे साथ मौजूद थे जनाब प्रोफेसर डॉक्टर रऊफ आज़म साहब। और ये बहुत ज़रूरी है कि हम लोग इन टॉपिक्स के ऊपर तवज्जो दें और इसीलिए आपसे बार बार रिक्वेस्ट करता हूं कि खुद भी इसके बारे में इंटरनेट में पढ़ा करें और बच्चों को बिठा के इसके बारे में बताया करें। बिल्कुल, और बच्चों को बताना भी चाहिए क्योंकि इससे आगे हम कुछ ट्रेड की भी बात करने वाले हैं। तालीम और ट्रेड के दरमियान में एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसका आपने जिक्र किया नजम, बड़ा अच्छा नुक्ता आपने उठाया कि हमारे बच्चे पढ़ लिख जाते हैं, एक चेक लिखना नहीं आता। तो मैंने सोचा कि आने वाले वीक में हम कोशिश करेंगे कि चेक लिखना और बैंक की स्लिप फिल करना ये हम जरूर सिखाने की कोशिश करेंगे। इसमें कोई शर्म की बात नहीं है। बहुत से ऐसे पढ़े लिखे लोग होते हैं जो सिर्फ बैंक में जाने से इसलिए घबराते हैं कि चेक नहीं लिख सकते, स्लिप नहीं फिल कर सकते, कोई रॉकेट साइंस नहीं होती, कोई मुश्किल काम नहीं होता। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि इस प्लेटफॉर्म पे हम वो असल में वो इतना साफ सुथरा सोफिस्टिकेटेड एनवायरनमेंट होता है ना वहाँ पर जाते साथ आपको मतलब आप कुछ बोलते वक्त भी डरते हैं कि कोई सुन ना ले। तो इस हवाले से हम लोग बात करेंगे खासतौर पर तजारत कितनी ज़रूरी है मुल्क के लिए और गैर मुल्की सरमायाकारी। हमारे साथ रहें, एक छोटा सा ब्रेक। तवानाई की बचत का वादा निभाएं, मईशत बचाएं, मुल्क चलाएं। हमने उर्दू के बहाने से सलीका सीखा। इश्क दमे जिब्राइल, इश्क दिले मुस्तफ़ा, इश्क खुदा का रसूल, इश्क खुदा का कलाम। तो आइए आज इस प्रोग्राम के जरिए अपनी सोच को बेहतर करते हैं और रिवाइव करते हैं अपनी मादरी ज़बान के थ्रू एसेंस को। आप जिस तरह आज हम ब्रेल डे मना रहे हैं, जिस ज़बान में आप सोचते हैं, जिसमें आप अपने जज्बात का, अपने ख़यालात का इजहार करते हैं, वो आपकी बुनियादी ज़रूरत बन जाती है। आवाज़ों के अंबोह में आवाज़ है मेरी, लहजों के घना घन में कहीं मैं भी हूँ मौजूद। तेजी से बदलती हुई खबर की दुनिया में सही और मुसद्दिक़ा इत्तला की जुस्तजू और हुसूल फिक्र व तहकीक और तदब्बुर के बगैर मुमकिन। पस मंज़र के पर्दों में कोई इत्तला हतमी नहीं, सियाक़ व सबाक़ को समझे बगैर कोई तज्ज़िया मुकम्मल नहीं। तहकीक से सच की निशानदही एक
पेशा वराना जिम्मेदारी, क्योंकि सच नाकाबिल तरदीद है, हर आने वाली खबर नहीं। हर मोतबर खबर सच के साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। किसी भी मुल्क की इकनॉमिक डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है कि ट्रेड पर तवज्जो दी जाए, तिजारत पर तवज्जो दी जाए, और जब हम तरक्की की बात करते हैं तो उसके लिए ट्रेड के लिए भी सरमायाकारी की बहुत बड़ी ज़रूरत होती है। और फिर फॉरेन इन्वेस्टर्स को किसी भी मुल्क में लेके आना, सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं कर रही, किसी भी मुल्क में जब बाहर से इन्वेस्टर्स जाते हैं तो बहुत सारी अट्रैक्शंस होती हैं उनके लिए, बहुत सारी फैसिलिटीज़ को वो देख के जाते हैं। तो पाकिस्तान हमेशा कोशिश करता है कि इकनॉमिक डेवलपमेंट के लिए जितने भी इन्वेस्टर्स हैं, जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं, उनको बेहतरीन सहूलियात दी जाएं, उनको जो टैक्स में आसानियां हैं वो पैदा की जाएं, उसके अलावा जो कंडीशंस हैं उनको फ्रेंडली बनाया जाए ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान आए, इन्वेस्ट करें, और इसके लिए हमेशा कोशिश चलती रहती है। नो डाउट। और इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन करें प्रेसिडेंट इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री जनाब एहसन जफर बख्ताबी साहब। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं सर आप? जी ठीक है सर। नो डाउट आपकी अपनी फैमिली एक बिजनेस फैमिली है जिसने पाकिस्तान को बड़ा सर्व किया है मेडिकल इंडस्ट्री में। उसके साथ साथ बहुत सारे सवालों में, लेकिन पहला सवाल ये कि आप पाकिस्तान के बिजनेस पोटेंशियल के ऊपर काइंडली बात करें कि पाकिस्तान के पास इस वक्त कितने मौके मौजूद हैं कि हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट को पाकिस्तान ला सकते हैं, और किन किन शोबों में हम लोग इन्वेस्टमेंट वो डाल सकते हैं? सर पाकिस्तान में मैं तो ये समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। हम यहाँ से ख़ास तौर पे हमारी जो आईटी इंडस्ट्री है, अगर आप उसको देख लें कि हमारी आईटी की एक्सपोर्ट्स बहुत कम है, और अगर हम शॉर्ट टर्म में अपनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे जो बेहतर इंडस्ट्री है जिसके ऊपर गवर्नमेंट को भी फोकस करना चाहिए और जो हमारे लोकल बिजनेसमैन हैं उनको भी फोकस करना चाहिए, वो आईटी इंडस्ट्री है। तो आईटी इंडस्ट्री के ऊपर फोकस करके हम बड़े शॉर्ट टर्म में एक बहुत अच्छे फॉरेन रिजर्व्स पाकिस्तान लेके आ सकते हैं। और इसी तरह से अगर हम फार्मास्यूटिकल सेक्टर को देखें, और अगर हम जिस तरह गवर्नमेंट ने एक पॉलिसी बनाई थी, लुक अफ्रीका पॉलिसी थी वो, ठीक है, उसमें यह था कि हम लोगों के जितने भी एक्सपोर्टर्स हैं उनका ज़्यादा फोकस या तो नॉर्थ अमेरिकन मार्केट होती है या यूरोपियन मार्केट होती है। अगर हम साउथ अमेरिका को और अफ्रीका की तरफ अपने जो हमारे बिज़नेस कम्युनिटी है उनको इनकरेज करें कि वो वहाँ पे जाएं और वहाँ पे जाके पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स को सेल करें, साउथ अमेरिका और अफ्रीका, तो मैं ये समझता हूँ कि उससे हम बहुत ज़्यादा वो ऐसी जगह जहाँ पे हमारे बिजनेसमैन जाते नहीं हैं, ऑर्डर्स नहीं लेके आते, हम वहाँ पे अपनी एक्सपोर्ट्स को भी बढ़ा सकते हैं। ना जाने की या ना एक्सपोर्ट वहाँ पे बढ़ाने की क्या वजह है सर? उसमें एक तो ये है कि हमारे लोगों को एक्सपोजर नहीं है, कि हमें ये वो मार्केट्स हैं जो थोड़ी डिफ़िकल्ट हैं, हमारे वहाँ पे फ़्लाइट कनेक्शंस नहीं है। अब अभी जिस तरह से इथोपियन एयरलाइन है वो पाकिस्तान से डायरेक्ट एयरलाइन अपना फ़्लाइट लिंक स्टार्ट कर रही है अदीस अबाबा अफ्रीका के लिए, तो आप देखिएगा उसके बाद बहुत सारे जो पाकिस्तानी बिजनेसमैन हैं वो अफ्रीका जाना शुरू करेंगे, और उसके बाद आप ये समझें कि जब बिज़नेस टू बिज़नेस ताल्लुक़ बनेगा, पीपल टू पीपल ताल्लुक़ बनेगा, और अल्टीमेटली वो ट्रेड में कन्वर्ट हो जाता है। जो लोग वहाँ जाते हैं, विज़िट करते हैं, वो वहाँ जाके देखते हैं कि वहाँ से कौन सी चीज़ें जो हम यहाँ ला सकते हैं पाकिस्तान, और पाकिस्तान से कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हम अफ्रीका में जाके बेच सकते हैं। सही, ये तो वो बात होगी जहाँ पे हमारा एक्सपोजर नहीं है, हमारे इन्वेस्टर्स का या हमारे बिजनेसमैन का। वो ममालिक जहाँ पे एक्सपोजर है और उसमें गुंजाइश भी मौजूद है, उसको हम कैसे प्रायोरिटाइज करें कि कहाँ पे हमें सबसे पहले तवज्जो देनी चाहिए? जी, उसके लिए मेरा एक पर्सनल ये राय है कि मैं ये समझता हूँ कि तमाम जो हमारी सियासी पार्टियाँ उनको चाहिए कि वो एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी साइन करें, जिसकी हमेशा शहबाज शरीफ साहब बात करते रहे, ऑपोजिशन में भी और गवर्नमेंट में भी आके। जी, चार्टर ऑफ इकोनॉमी साइन करें और एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी बनाई जाए 10 से 15 साल की, कि जो भी गवर्नमेंट इन पावर आए लेकिन जो बिज़नेस पॉलिसीज़ और जो इकनॉमिक पॉलिसीज़ हैं उनको ना छेड़ा जाए। इंटरेस्ट रेट क्या रहेगा, बिज़नेस के हमारे क्या पॉलिसीज़ रहेंगी, उनको नहीं छेड़ना चाहिए। उससे ये होगा कि जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है वो भी पाकिस्तान में आएगी,
اور وہ لوکل لوگ جو ریل اسٹیٹ میں انویسٹ کرتے ہیں وہ انڈسٹریز میں انویسٹ کریں گے, وہ بزنسز میں انویسٹ کریں گے, اور اس سے بہت زیادہ روزگار کے مواقع بھی ہمارے لوگوں کو ملیں گے یہاں پہ. اور دوسری جس طرح سے آپ یہ چیز پوچھ رہے تھے, ہمارے پاس ایک بہت بڑی 60% جو پاپولیشن ہے پاکستان کی وہ یوتھ ہے. تو ہمیں یہ اور ہر جو بھی ہے اگر اس کو پڑھنا نہیں آتا لیکن اس کو ایک سمارٹ فون یوز کرنا آتا ہے, تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے جو گورنمنٹ میں ہیں لوگ, ان کو یہ چاہیے کہ یہ ان سمارٹ فونز کے اوپر کچھ ایسی ایپس بنائی جائیں جس کے اوپر کام کر کے یہ جو یوتھ ہے یہ پاکستان کے لیے انٹرنیشنلی کچھ ارن کر سکے. سر واٹس یور ورڈکٹ آن ریل اسٹیٹ؟ اگر میں ایک جنرل ورڈکٹ میرے ذہن میں بھی یہی تھا. دیکھیں ریل اسٹیٹ کے ساتھ تقریباً 35-40 جو الائیڈ انڈسٹریز ہیں وہ منسلک ہیں, اور میں یہ نہیں چاہتا کہ ریل اسٹیٹ کو ڈسکریج کیا جائے, بالکل ریل اسٹیٹ کو انکریج کرنا چاہیے کیونکہ اس کے ساتھ بہت ساری انڈسٹریز جو ہیں وہ منسلک ہیں. لیکن آن دا ادر سائڈ میں یہ چاہتا ہوں کہ جو ہماری پاکستان کی ایگریکلچرل لینڈ ہے اس کے اوپر ہاؤسنگ سوسائٹیز نہیں بننی چاہیے, کیونکہ اگر ہم نے ان کے اوپر ہاؤسنگ سوسائٹیز بنانی شروع کر دیں تو آگے آنے والے کچھ وقت میں جو ہماری ایگریکلچرل پروڈیوس ہے, آپ دیکھیں ویٹ ہو گئی, دالیں ہو گئی, چاول ہو گیا, یہ ریڈیوس ہونی شروع ہو گئی ہیں. اور جس سپیڈ سے ہماری پاپولیشن بڑھ رہی ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی ہم ویٹ امپورٹ کر رہے ہیں, تو آگے آنے والے وقت میں شاید ہمیں اور بہت ساری ایسی کموڈیٹیز ہیں وہ امپورٹ کرنی پڑیں گی, اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایک ایگریکلچرل پالیسی بنائے اور قانون میں ترامیم کرے کہ وہ زمین جو فرٹائل لینڈ ہے اس کے اوپر ہاؤسنگ سوسائٹیز نہیں بننی چاہیے. بہت اچھا پوائنٹ. لیکن سر ایک ڈس بیلنس ہمیں نظر آتا ہے, جیسے آپ نے الائیڈ انڈسٹری کا ذکر کیا جو ریل اسٹیٹ کے ساتھ کنیکٹڈ ہے, اس ساری انڈسٹری کو ڈونٹ یو تھنک کہ اتنا فائدہ نہیں ہوتا جتنا ریل اسٹیٹ انویسٹرز کو ہوتا ہے؟ جو زمین خریدتا ہے اس کے اوپر گھر بناتا ہے وہ کروڑوں اربوں میں پہنچ جاتا ہے, سیمنٹ کی قیمت, اینٹ کی قیمت, سریے کی قیمت وہ تو وہی رہتی ہے, ان کے پاس تو ایک لمیٹڈ مارجن ہے. دیکھیں اس میں بھی کیونکہ میں خود اسلام آباد چیمبر میں ہوں, مجھے بہت سارے اس طرح کے لوگ آتے ہیں. ابھی دیکھیں جو سٹیل ہے وہ تقریباً 3 لاکھ سے اوپر چلا گیا, اور یہاں پہ جب اسلام آباد میں بہت سارے پروجیکٹس اناؤنس ہوئے تو اس وقت سٹیل کی پرائس تقریباً 1,70,000 روپے کے قریب تھی. تو وہ بلڈرز جو اپنے پروجیکٹس اناؤنس کر چکے ہیں, اب ان کے لیے بڑا ڈیفیکلٹ ہو گیا ہے کہ جتنی یہ انفلیشن ہوئی ہے اس کے بعد وہ اپنے پروجیکٹس کو ڈیلیور کر سکیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو بھی اس میں رول پلے کرنا چاہیے, اور وہ پروجیکٹس جو پہلے سے اناؤنس ہو چکے ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. اوکے سر, اسلام آباد چیمبر اس وقت آئی ٹی کے لیے کیا کام کر رہا ہے؟ سر ابھی ریسنٹلی اسلام آباد میں پہلی دفعہ ایک ITCN ایشیا کے نام سے آئی ٹی کی کانفرنس ہوئی تھی یہاں پہ, اور ایکسپو ہوئی ہے. اس کا جو ایک پارٹنر تھا وہ اسلام آباد چیمبر تھا, اور ہم لوگ پلان کر رہے ہیں کہ ہم آنے والے وقت میں ایک IT ایکسپو کریں گے اسلام آباد میں, جس میں سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر کے جتنے لوگ فرسٹ IT ایکسپو جی فرسٹ اسلام آباد IT ایکسپو ہم اسلام آباد میں کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ عید کے بعد. اور اس میں ہمارے بہت سارے جس طرح ITCN کے ساتھ ہم نے کیا, اور بہت ساری IT کی کمپنیز ہمارے ساتھ آن بورڈ ہیں, اور جسے میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد کو ہم جسے کہتے ہیں نا سلیکون ویلی بنا سکتے ہیں. یہاں پہ IT کے بہت سارے بچے ایسے ہیں جن کے پاس بہت زیادہ ایجوکیشن ہے لیکن وہ ضائع ہو رہی ہے, اور اسلام آباد ایسی ایک جیو اسٹریٹجک لوکیشن پہ لوکیٹڈ ہے کہ اگر آپ دیکھیں KPK سے ہر صوبے کو ہم کنیکٹ کر سکتے ہیں. جی بالکل ایسی ہے, تو اگر ان کو ہم کنیکٹ کر لیں اور یہاں پہ ایسے سینٹرز بنائے جائیں کہ ان کی سکل ڈیولپمنٹ کی جا سکے IT کے شعبے میں, تو پاکستان کے لیے بہت اچھا شارٹ ٹرم میں یہ فائدہ ہو سکتا ہے. بالکل بہت اچھی سجیشن بھی ہے, اور پالیسی میکر ظاہر ہے ہمیں دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں, سن بھی رہے ہوتے ہیں. سر بہت ساری چیزوں کی ڈیولپمنٹ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو کولیبریشن ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہوتا ہے. ہم بہت سارے چیمبرز کو دیکھتے ہیں اپنی اپنی کیپیسٹی میں اچھا کام کر رہے ہوتے ہیں, لیکن کیا کوئی کلیکٹیو میٹنگز, کوئی کنسنسس بھی ہوتا ہے؟ جیسے باہر سے انویسٹرز کو لانے کی بات ہے, کسی ملک کے ساتھ ٹریڈ کی بات ہو رہی ہے بزنس ڈیولپمنٹ کے لیے, کیا سارے شہروں کے چیمبرز آپس میں مل کے بھی بیٹھتے ہیں؟ کوئی اس طرح کا میٹنگ کا پلان ہوتا ہے؟ جی بالکل, ہمارے ڈفرینٹ چیمبرز میں آل پاکستان کے جتنے چیمبرز ہوتے ہیں ان کی کانفرنسز ہوتی ہیں, ڈفرینٹ چیمبرز کراتے ہیں. ابھی ریسنٹلی ہمارے راولپنڈی چیمبر نے کرایا, اور کچھ رحیم یار خان چیمبر نے کرایا. وہاں پہ بیٹھ کے ہم لوگ یہ ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ جو کرنٹ پاکستان کے اکنامکس مسائل ہیں اس سے ہم کس طرح باہر نکل
चल सकते हैं। और हर चैम्बर के रिप्रेजेंटेटिव वहाँ पे अपने आइडियाज़ पिच करते हैं और फिर हम उसकी एक बुक बनाते हैं, उसको पब्लिश करते हैं और वो FBR को भी भेजते हैं, फाइनेंस मिनिस्ट्री को भी भेजते हैं कि ये हमारे प्रॉब्लम्स हैं, उनको आइडेंटिफाई करते हैं और उसके साथ साथ उनके सॉल्यूशंस भी बताते हैं उनको कि अगर आप पॉलिसी मेकिंग में बिज़नेस कम्युनिटी को इन्वॉल्व कर लेंगे तो ये बहुत अच्छा होगा। अभी रिसेंटली हमारी राजा परवेज़ अशरफ साहब से मुलाकात हुई, हमने उन्हें ये कहा कि बिज़नेस से रिलेटेड जितनी भी कायमा कमेटियाँ हैं नेशनल असम्बली की, उसमें आप हमें एज अ ऑब्जर्वर बुलाएं वहाँ पे, ताकि जब आप लोगों की डिस्कशन हो रही हो तो हम लोग बिजनेस कम्युनिटी अपनी फीडबैक दे सकें कि फाइनेंस के शोबे में क्या तजावीज़ात दे सकें, क्या मसाइल हैं, आप बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट में हमारी सुने। इसी तरह से इन सब चीज़ों पे ऊपर ले, और उन्होंने हमसे कमिट किया कि इंशाल्लाह मैं वापस जाके जितनी भी कमेटियाँ उनकी मीटिंग में अब एज अ ऑब्जर्वर आप लोगों को बुलाया करूँगा ताकि हम उनको अपनी जो सजेशंस हैं वो दे सकें। डेफिनेटली। वेल, थैंक यू सो मच सर फॉर कमिंग। बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके एंड आई होप कि इस्लामाबाद चैम्बर इसी तरीके से पाकिस्तान के लिए काम करता रहेगा, क्योंकि मैंने अभी रिसेंटली सुना कि इस्लामाबाद चैम्बर के अंडर एक फैशन अपैरल कमेटी है। मैं बड़ा सुन के हैरान हुआ कि चैम्बर हमारा यहाँ तक भी सोच रहा है, और मेरा ख्याल है आप लोगों का ये भी प्लान है कि जल्द पाकिस्तान में फैशन एक्सपो भी करवाने लगे आप। नहीं, हम सोच रहे ये थे कि हम एक फैशन शो करवाएं और उसमें हम जितने भी ये लीडिंग ब्रांड्स हैं पाकिस्तान के उनको शामिल किया और फिर मॉडल आपने नजम को भी रखना है। वेल, आई एम वर्किंग विद इमरान शेख साहब। अच्छा। थैंक यू सो मच सर फॉर कमिंग, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। कर दी जाते जाते कर देनी चाहिए। एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे और फिर वो बासादत घड़ियों का जिक्र करेंगे जो आने वाली हैं। इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी शब बारात का बिल्कुल हम लोग जिक्र करेंगे, उनकी फजीलत और अहमियत पे बात होगी। एक ब्रेक हमारे साथ फ्रेंड। आज तवानाई बचाएं, अपना कल रोशन बनाएं। तहसीन पाशा को गद्दार साबित करने का घिनौना मंसूबा फवाद ने बनाया था। कोई और रास्ता नहीं था। अगर अब्दुल हमीद को मालूम हो गया कि मैं इसमें शामिल हूँ तो वो नहीं छोड़ेगा मुझे। हमारी जगह सुल्तान मौसम के कदमों के नीचे है। हमें कोई एक वजह बताओ कि हम तुम्हें न मारें। हम हुक्मरान हैं, इस सरजमीन के मालिक हैं हम। खतरात से खेलना पसंद है मुझे। सबादीन साहब पाए तख्त आ रहे हैं। अब्दुल हमीद कभी भी इसकी इजाजत नहीं देगा। हमें इसे रोकना है पाशा। वो हमसे बदला लेने के लिए हमारी कौम पर बोझ डालना चाहते हैं। फवाद को लाजमी कत्ल करना होगा। हमला अब हम करेंगे। आपको बचाने की खातिर जो बस में हुआ करूंगी मैं। फवाद लड़ने से पहले कभी भी हथियार नहीं डालने वाला। वेलकम बैक नाजरीन। माह शबान की आज 10 तारीख है। माह शबान की 15वीं रात को शब बारात कहा जाता है और शब बारात के मानी हैं, अगर इसको हम अलग-अलग देखें तो शब के मानी रात है और बारात के मानी बरी होना या कता ताल्लुक करना। तो मुसलमान इस रात नवाफिल अदा करते हैं, कब्रिस्तानों में जाते हैं अपने प्यारे जहाँ पे उनके दफन होते हैं और एक दूसरे से माफ़ी मांगी जाती है। एक दूसरे से जो भी आपसे गलतियाँ कोताहियाँ या गुनाह हुए हैं उसके लिए आप एक दूसरे से एक्सक्यूज़ करते हैं, माफ़ी मांगते हैं
क्योंकि जब हम हुकूक उल्लाह और हुकूक उल इबाद का जिक्र करते हैं तो हमेशा ये भी मेंशन करते हैं कि हुकूक उल्लाह में माफ़ी है जब आप अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते हैं, लेकिन हुकूक उल इबाद में तब तक माफ़ी नहीं है जब सामने वाला शख्स आपको माफ़ ना कर दे, जिसका आपने दिल दुखाया हो, जिसके साथ आपने बुरा किया हो या गलत किया हो। तो आज की ये जो शब बारात होती है ये इस हवाले से भी बहुत अहम है। नो डाउट, वो जिस तरह हम लोग जिक्र करते हैं ना कि एवेल्यूएशन प्रोसेस, तो ये साल का अल्लाह की तरफ अर्श पर एक जो है वो सजता है, ये तमाम फरिश्ते मौजूद होते हैं और तमाम लोगों की वो, अगर आम ज़ुबानी में बताना चाहूँ कि ज़िंदगी में हम लोग कैसे इस मामले को समझे ना, तो रजिस्टर खुलते हैं और पता लगता है कि इस साल क्या क्या आपने किया है या अगले साल क्या होने वाला है, किन शख्सियात ने आना है, किन्होंने इस दुनिया से रुखसत होना है। रहमत और मगफिरत की रात इसको समझा जाता है, इसकी बहुत अहमियत है और इसी के ऊपर हम लोग बात करेंगे। हमारे साथ मजहबी स्कॉलर जनाब डॉक्टर आफ्ताब अहमद राय साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत से आप? जी अल्लाह का बड़ा एहसान। सर, कुरान करीम की रोशनी में और अहादीस मुबारका की रोशनी में फरमाइएगा शब बारात की फजीलत व बरकत व अहमियत। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिवायात में आता है, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि एक शब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे साथ थे, तो रात के एक ख़ास वक्त में आधी रात के करीब मैंने देखा कि आपको बिस्तर पे मौजूद नहीं हैं, तो मैं आपकी तलाश में घर से निकल दी और निकलते निकलते जन्नतुल बकी में मुझे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र आए और आप अपनी उम्मत की बख्शिश व मग़फ़रत की दुआ कर रहे थे। कहती है मैं वापस आ गई और फिर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा कि आप आधी रात उठ के चले गए, तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिब्राईल अमीन ने मुझे ख़बर दी है कि 15वीं शाबान की शब जब अल्लाह से कोई माफ़ी का खास्तगार होता है, दुआ करता है तो अल्लाह ताला कबूल फरमाता है। तो मुझे अपनी उम्मत की फ़िक्र लाहक हुई और मैं उनकी दुआ के लिए गया। तो इसकी फजीलत व अहमियत यह है कि इस शब अल्लाह ताला आसमान दुनिया पे आ जाता है, अपनी तजल्ली फरमाता है और कहता है कोई मुझसे बख्शिश का तलबगार कि मैं उसे बख्श दूँ, है कोई मुझसे रिज़्क मांगने वाला मैं उसे रिज़्क अता कर दूँ। यानी गोया वो आसमान दुनिया पे आकर अपनी मखलूक़ात को बुलाता है, ख्वाहिशें हैं जी, बुलाता है कि मुझसे रुजू कर लो, मेरी तरफ मुझसे अपने आप को जोड़ लो, तो जो भी अल्लाह से मांगता है इस रात उसको नसीब होता है। सर, इस रात अल्लाह ताला से रुजू करने का तरीक़ा कार क्या है, मसनून तरीका क्या है? जी मसनून तरीका तो यही जो हदीस पाक मैंने अर्ज़ की, इसमें हज़रत आयशा सिद्दीक़ा बयान करती हैं कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लंबा सजदा किया और मुझे ये ख्याल गुज़रा कि कहीं आपका इंतकाल तो नहीं हो गया, आप विसाल तो नहीं फरमा गए। तो कहती हैं कि मैंने आपके पाँव को छुआ तो उसमें मुझे हरकत महसूस हुई, तो आपने इतना लंबा सजदा किया। तो सजदा करना, अल्लाह के हुजूर अपने गुनाहों की माफ़ी मांगना, मैं समझता हूँ कि इस रात सबसे बड़ी बात यह है कि हम अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें और तौबा करें। तौबा वो दरवाज़ा है जिससे आपके गुनाह भी धुलते हैं और अल्लाह ताला से हमारा ताल्लुक़ कायम होता है। और तौबा के हवाले से बात यह है कि जब भी हम अल्लाह से रुजू करते हैं और माफ़ी मांगते हैं तो इस नीयत और इस सोच के साथ माफ़ी मांगनी चाहिए कि जो भी गुनाह मुझसे सरजद हुआ, छोटा या बड़ा, मैं इसको दोबारा रिपीट नहीं करूँगा। तो जब इस इखलास के साथ आप अल्लाह से रुजू करते हैं, माफ़ी मांगते हैं, तो अल्लाह ताला माफ़ भी करता है और फिर उसकी गुनाहों को नेकियों से बदल देता है। कुरान पाक में आता है, आपने कुरान पाक का कहा कि अल्लाह ताला उनके गुनाहों को नेकियों से बदल देता है। बेशक। अब किन के गुनाहों को नेकियों से बदला जाता है? जो सिद्क़ के दिल के साथ अल्लाह से माफ़ी के तलबगार होते हैं और ये नियत करते हैं कि इस गुनाह को वो रिपीट नहीं करेंगे। इंसान होने के नाते, इंसान बना है आग, पानी, हवा, मट्टी से बना है और इसके अनासिर में, उसके एलिमेंट्स में ये बुनियादी चीज़ है कि वो दोबारा गुनाह की तरफ चला जाता है। अगर उससे दोबारा भी गुनाह सरजद हो जाए तो वो फिर अल्लाह ताला से सिद्क़ के दिल से रुजू करे तो उसको अल्लाह ताला माफ़ भी करता है। प्रोफेसर साहब, ये एक दुनियावी पॉइंट ऑफ व्यू से सवाल है, अक्सर इंसानी दिमाग है, जहन में आता है कि आप जब भी दुआ मांगते हैं और आपके दिल में क्या फील होना चाहिए, क्योंकि हम लोग अक्सर ये जिक्र सुनते हैं कि लोग मुंह से कहते हुए मिलते हैं खुदा माफ़ करने वाला है, खुदा माफ़ करने वाला है। बेशक वो ज़ात ऐसी है कि उसकी रहमत की कोई मिसाल नहीं है, उसने माफ़ करना है, 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाली वो ज़ात। लेकिन जब आपके जहन में ये हो गुनाह करते वक्त कि खुदा ने आपको माफ़ कर देना है, जी,
تو کیا وہ معافی واقع میں آپ کو پھر ملتی بھی ہے؟ دیکھیے سب سے بڑی چیز تو ہے اخلاص. اللہ تعالیٰ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ علیم بذات الصدور، وہ دلوں کے حالات سے بھی واقف ہے، وہ ہماری نیات سے بھی واقف ہے. ہم شاید دنیا میں دنیا داروں کو دھوکہ دے سکیں کہ ہم بڑے مخلص ہیں آپ کے ساتھ، وہ تو شرک کے بھی وہ اللہ تعالیٰ تو ہماری نیتوں کو جانتا ہے. اب روایات میں آتا ہے کہ کئی لوگ ان کے بارے میں اللہ پاک کہے گا کہ ان کو دوزخ میں لے جاؤ، وہ کہیں گے باری تعالیٰ ہم قرآن پڑھتے رہے، انسانیت کی خدمت کرتے رہے، لوگوں کے کام آتے رہے، اور پھر دوزخ میں. اللہ پاک فرمائیں گے کہ تم دکھلاوے کے لیے یہ کام کرتے تھے، میں تو تمہاری نیتوں سے واقف ہوں. تو پہلی چیز یہ ہے کہ بے شک کوئی کہتا رہے اللہ معاف کرنے والا ہے اور پھر ہم گناہ کرتے رہیں. جب مذاق بنایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے تو اس کی پکڑ بھی بڑی شدید ہے. اور یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت کی وجہ سے آج ہم پر عذاب نہیں آتے. اللہ تعالیٰ عذاب دینا نہیں چاہتا، سزا دینا نہیں چاہتا، لیکن جو عادی مجرم ہو جائیں. اب یہی جو حدیث پاک میں نے بیان کی، اس میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس رات لوگوں کے گناہوں کو معاف کیا جاتا ہے، مگر جو عادی شرابی ہے اس کو معافی نہیں ملے گی، جو والدین کا نافرمان ہے اسے معافی نہیں ملے گی، جو زناکاری میں عادتاً پڑا ہوا ہے تو اس کو معافی نہیں ملے گی، تو جو کبیرہ گناہ ہیں ان سے معافی بھی نہیں ملے گی اس وقت تک جب سچے دل سے انسان تائب نہیں ہوتا اور پھر اس کو ریپیٹ نہیں کرتا. ہاں اگر انسان ہونے کے ناطے پھر کبھی غلطی ہوتی ہے اور وہ سچے دل سے اللہ کی بارگاہ میں آتا ہے تو وہ معاف کرنے والا ہے. ڈاکٹر صاحب ایک بڑی اہم بات کہ نیتوں کا صاف ہونا ضروری ہے، والدین کا نافرمان نہیں ہونا چاہیے، اس صورت میں معافی نہیں ملتی. بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ذہنی مسائل کی وجہ سے، آپ اس کو ایگریشن کہہ لیں، وہ کوئی بھی ذہنی کیفیت ہو سکتی ہے، والدین کی نافرمانی یا بدتمیزی کرتے ہیں. اس خاص رات پہ خشوع و خضوع کے ساتھ وہ معافی مانگ لیتے ہیں والدین سے بھی، اللہ تعالیٰ سے بھی. اس کے بعد کبھی اسی ذہنی کیفیت میں وہ اپنے والدین کی نافرمانی کرتے ہیں، ان سے بدتمیزی کرتے ہیں، تو ان کے لیے کیا احکامات ہیں؟ ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا طریقہ کار رکھا ہے؟ دیکھیے اس میں جب بھی غلطی ہوئی، ایک تو یہ چیز انسان کو ہمیشہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ کسی بھی وقت انسان کو اپنی نیک عمل پہ، اپنے کسی بھی عمل پر یا کسی بھی صلاحیت پر اترانا نہیں چاہیے کہ وہ اس سے مختلف صورتحال میں جا سکتا ہے. لیکن جب بھی غلطی ہو جائے تو ہمیں وہ چیز یاد رکھنی چاہیے جو تاریخ کا ایک واقعہ بھی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے شیطان سے کہا تھا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، اس نے انکار کیا، وہ حیل و حجت میں پڑ گیا، اس کو وہ جسٹیفائی کرنے لگ گیا. آدم علیہ السلام سے کہا، آدم و حوا سے کہا، آدم و حوا تمہیں کہا نہیں تھا اس درخت کے قریب نہ جانا؟ انہوں نے فوراً معافی مانگ لی. اور شیطان نے کیا کیا کہ انا خیرم منہ، میں ان سے بہتر ہوں، میں ان کو سجدہ کیوں کروں؟ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ بغیر کسی جسٹیفیکیشن پیش کیے جب آپ سے خطا ہوئی ہے آپ فوراً معافی مانگیے. اور میں یہاں پہ ایک بڑا تاریخی واقعہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. سلطان محمود غزنوی کا اور ان کے ایک وزیر تھے ایاز. وہ بڑا دلچسپ واقعہ ہے کہ سلطان محمود غزنوی کو ایاز سے بڑی محبت تھی اور باقی جو وزراء تھے وہ جلتے تھے کہ ان کا آپس میں بڑا محبت کا تعلق ہے. تو ایک دن سلطان محمود غزنوی نے سارے وزراء کو بلایا اور ہیروں کی ایک مٹھی بھر کے اس نے تالاب میں پھینک دی. ٹھیک ہے. جواہرات کی، اور کہا کہ ایک ایک وزیر سے کہا کہ ان جواہرات کو اور ہیروں کو تالاب سے باہر نکال کے لاؤ، مگر شرط یہ ہے کہ تمہارا جسم بھی گیلا نہ ہو اور تمہارا لباس بھی گیلا نہ ہو. ٹھیک ہے. وہ کہنے لگے کیسے ممکن ہے کہ ہم وہ جواہرات وہ موتی باہر نکال کے لائیں اور ہمارا جسم بھی گیلا نہ ہو اور ہمارا لباس بھی گیلا نہ ہو؟ یہ انہوں نے اپنے سارے وزراء سے کہا. جب سب نے یہی جواب دیا کہ حضرت ہمارا تو لباس بھی گیلا ہو جائے گا، ہمارا جسم بھی گیلا ہو جائے گا، ایاز سے کہا کہ نکال کے لاؤ. ایاز نے کیا کام کیا؟ فوراً تالاب میں چھلانگ لگا دی اور موتی نکال کے لے آیا. سلطان محمود غزنوی نے کہا کہ ایاز تم نے عجیب کام کیا، میں نے تو یہ شرط لگائی تھی کہ نہ جسم گیلا ہو نہ لباس گیلا ہو. تو انہوں نے کہا کہ آپ کے دو احکامات تھے، ایک تو یہ موتی نکال کے لانا، وہ حضرت میں نے پورا کر دیا ہے،
دوسری مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، معافی کا خواستگار۔ واہ واہ واہ۔ تو اب بات یہ ہے کہ یہ پہلو اگر ہم اپنے پیش نظر رکھیں کہ اللہ کے احکامات میں سچے دل سے لگ جائیں، اور حیل و حجت یعنی محبوب کا پیغام ہے اور اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے اور اللہ کے رسول کا پیغام ہے، تو ہم جواز تلاش کرتے پھریں۔ محبت کا اور بندگی کا اور مخلوق ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ رب کے احکامات اور اس کے سامنے ہمیں عاجزی و انکساری ہی زیب دیتی ہے۔ جب کہیں خطا ہو اس پر اللہ سے معافی مانگیں، کیونکہ حدیث پاک میں آتا ہے التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، جو سچے دل سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ بے شک بے شک۔ پروفیسر صاحب یہ فرمائیے گا کہ جس طریقے سے ہم نے ذکر کیا کہ ہمیں معافی کا طلبگار ہونا چاہیے، حقوق العباد کی سچویشن میں ہم لوگ دیکھتے ہیں تو جب تک ہمیں کوئی اور معاف نہیں کرے گا تو تب تک اللہ کے حضور ہم لوگ اپنی معافی کی درخواست رکھ سکتے ہیں، لیکن ہمیں معافی نہیں ملے گی۔ انسان کو خود سے بھی لوگوں کو معاف کر دینا چاہیے، ٹھیک ہے؟ ہم نے بھی کئی لوگوں کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں اور کئی لوگوں نے ہمارے ساتھ بھی کی ہوں گی، تو اس رات کو بحیثیت انسان اگر ہم خود یہ پہل کریں کہ ہم لوگ اللہ کے حضور یہ بات کہہ دیں کہ ہم جو ہے وہ معافی کے طلبگار تو ہیں، لیکن ہمارے ساتھ جنہوں نے زیادتیاں کی ہم نے ان کو معاف کیا، اور پھر ساتھ ہی ساتھ یہ کہ اگر آپ کسی شخص سے معافی مانگتے ہیں اور وہ آپ کو معافی مانگنے کے باوجود معاف نہ کرے تو پھر اس صورتحال میں کیا ہے؟ دیکھیے، آپ نے بہت اہم پہلو کی طرف توجہ دلائی ہے کہ ہم اپنے لیے تو معافی کے امیدوار رہتے ہیں کہ ہمیں معاف کر دیں، ہماری کوئی خطا ہو گئی ہے، لیکن ہم کہتے ہیں کہ ہم معاف نہیں کریں گے۔ اب یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہمارے سامنے رہنا چاہیے کہ وہ کفار مکہ جنہوں نے شیب ابی طالب میں 3 سال آپ کو معصور رکھا، طائف کے بازار میں آپ پر پتھر برسائے گئے، آپ کے ساتھ گالم گلوچ کیا گیا، کیا کچھ نہیں کہا گیا، لیکن جب آپ شہر مکہ میں فاتح کی حیثیت سے داخل ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ جو کعبۃ اللہ میں آ جائے اسے معاف کر دیا، جو ابو سفیان کے گھر میں آ جائے اسے معاف کیا، جو حکیم بن حزام کے گھر آ جائے اسے معاف کیا، جو اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے اسے معاف کیا۔ تو یہ معافی کا وہ پیغام ہے کہ اگر ہم اللہ سے معافی کے طلبگار ہیں تو ہمیں خود بھی اس کا آغاز کرنا چاہیے۔ دوسرا پہلو جو آپ نے اٹھایا ہے کہ اگر کوئی معاف نہیں کرتا تو پھر کیا صورتحال ہے؟ ہماری کوشش، ہماری بساط میں یہ ہے کہ دیکھیں، ایک ہے کہ ہم صرف لپ سروس کریں کہ مجھے معاف کر دیں۔ اگر حقوق کی حق تلفی ہوئی ہے، آپ نے کسی کا مال کھایا ہے، کسی کی جائیداد پہ قبضہ کیا ہے، کسی کی عزت کو نقصان پہنچایا، سب سے پہلے تو تلافی کریں نا۔ آپ نقصان پہنچایا اس کی تلافی کریں، وہ اس کی تلافی کریں، اس سے جا کے معافی مانگیں۔ لوگوں کے سامنے آپ اس کو ڈیفیم کیا ہے تو آپ اپنی غلطی کا اعتراف کریں، اس کا حق آپ کے پاس ہے۔ دیکھیں، آپ کسی کی جائیداد پہ قبضہ کر کے بیٹھے ہوں، اس کے مالی حقوق اور باقی چیزوں پہ آپ نے نقصان پہنچایا تو وہ آپ کو کیسے معاف کرے گا؟ آپ سچے دل سے اس کے وہ جو کمی بیشی ہے یا جو آپ نے نقصان پہنچایا پہلے وہ پورا کریں، اور پھر یقینی طور پہ وہ معاف کر دے گا۔ اگر پھر بھی اگر کوئی انسان ہوا اور آپ نے کر لیا تو وہ معاف کر دے گا، اگر وہ پھر بھی نہیں کرتا تو کم از کم اللہ کی بارگاہ میں آپ جا کے کہیں گے کہ جس طرح احسان کا بدلہ احسان ہے، اسی طریقے سے باری تعالیٰ مجھ سے غلطی ہوئی تھی and I tried my level best۔ ہوتا کیا ہے کہ بعد اوقات ہم صرف زبانی کہتے ہیں، 1-2 بار چلے جاتے ہیں تو پھر ہم کہتے ہیں جی ہم نے حق ادا کر دیا۔ نہیں، جب خوف خدا دل میں ہو اور سچے دل سے انسان معافی کا طلبگار ہوتا ہے تو پھر کامیابی ملتی ہے۔ میں یہاں 2 واقعات آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ایک صحابی ہیں مائز اور ایک ہیں صحابیہ جن سے گناہ سرزد ہو گیا، زناکاری میں مبتلا ہو گئے۔ حضور علیہ السلام کے پاس وہ خاتون پیش ہوتی ہیں اور عرض کرتی ہیں کہ مجھ سے گناہ سرزد ہو گیا ہے اور اس سے میں حاملہ ہو گئی ہوں اور وہ بچہ میرے پیٹ میں ہے۔ آپ نے کہا کہ چلی جاؤ، جب اس بچے کی پیدائش ہو تو پھر آنا۔ وہ پھر آ گئی آپ کے پاس۔ جب وہ دوبارہ آئی تو آپ نے کہا کہ اچھا اب یہ بچہ پیدا ہو گیا، اس کو کھلاؤ پلاؤ، جب یہ کھانا شروع کر دے تو پھر آ جانا۔ وہ پھر دوبارہ آ گئی تو بار بار آپ جاتی رہیں اور موقع دیتے رہے کہ وہ معافی، لیکن وہ اس بات پہ ان کا اصرار رہا کہ مجھ سے خطا ہوئی ہے، میں نے معافی مانگنی ہے، اور پھر ان کو سنسار کر دیا گیا۔ تو بات یہ ہے کہ ہم بار بار جائیں
اور اگر انسان کے جب تک دل میں خلش ہے معافی مانگتے رہنا چاہیے، اور بے شک جب اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے تو ہم انسانوں کی کیا پتھر دل بھی ہوگا تو وہ موم ہوگا. بے شک بار بار جانے سے، التجا کرنے سے تو انسان کا دل پسیج ہی جاتا ہے. بے شک بے شک ہمیں معافی بہت مانگتے شکریہ رہنا پروفیسر چاہیے. صاحب آپ کی آمد کے لیے. اور اب بڑھتے ہیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف. اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنے ناظرین کی خدمت میں پیش کریں گے، لیکن چونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے، جاتے جاتے ایک اچھی بات سے اختتام کرنا چاہیں گے، اس کے بعد نعت کے ساتھ آپ کو چھوڑے جائیں گے کہ آپ نے شب برات کو معافی ضرور مانگنی ہے، دوسروں سے، اپنوں سے، جس سے غلطی ہوئی. اور ایک اور جو سلسلہ ہے نجم ہم دیکھتے ہیں، کسی کی قبر پہ جا کے معافی مانگنا ہے. وش کے ٹائم ہوتا ہم اس کو ایڈریس کرتے، چاہے قبر پہ جا کے مانگے، لیکن اس سے کیا ہی بہتر ہوگا، کیا ہی اچھا ہوگا کہ آپ زندہ انسانوں سے معافی مانگنا سیکھیں، اور تب تک معافی مانگیں جب تک سامنے والا آپ کو معاف نہ کر دے. یہ بہت اہم پوائنٹ سلمہ نے ریز کیا ہے کہ ہم لوگوں کو جانے کے بعد یہ کہتے ہیں کہ وہ بہت پہنچا ہوا بندہ تھا، وہ بہت نیک تھا، یہ تھا وہ تھا، اور لیکن اس کو زندگی میں تنگ کر کے ہم نے رکھا ہوتا ہے. کسی کی فیملی میں مشکلات ہیں تو اس کے جانے کا انتظار نہ کریں، اس کی فیملی کو سپورٹ کرنے کے لیے آج ہی اس کی فیملی کو سپورٹ کریں. مجھے سلمہ کو، صبح پاکستان کی ٹیم کو دیجیے اجازت. آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سعادت حاصل کر رہے ہیں جناب علی رضا سلطانی صاحب. سرکار کا روضہ ہے چپ چاپ کھڑے رہنا، سرکار کا روضہ ہے چپ چاپ کھڑے رہنا، جب تک نہ ملے معافی قدموں میں پڑے رہنا، جب تک نہ ملے معافی قدموں میں پڑے رہنا. کرنا نا صلح یارو گستاخ محمد سے، کرنا نا صلح یارو گستاخ محمد سے، سرکار کے دشمن سے ہر وقت لڑے رہنا، سرکار کے دشمن سے ہر وقت لڑے رہنا. ابلیس تو روکے گا کہ نہ جانا مدینے میں، ابلیس تو روکے گا بھئی نہ جانا مدینے میں، پر ظاہر بطحا تم بس آگے بڑھے رہنا، اے ظاہر بطحا تم بس آگے بڑھے رہنا.